अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान लाइव और मैं हूं अली डार और मैं हूं आयशा सलमान। बहुत सी खबरें आपसे डिस्कस करेंगे आज। एशिया कप के हवाले से भी हमने बात करनी है और जो सियासत में गर्मा गर्मी चल रही है उस पर भी बात करेंगे। बयानबाजी का सिलसिला भी जारी है। एक जानिब से नून लीग बयानबाजी करती है तो दूसरी जानिब से पीपल्स पार्टी, और अली भी बहुत सारी स्टोरीज आपसे शेयर करेंगे। बिल्कुल, सबसे इंपॉर्टेंटली आज हम बात करेंगे नवाज शरीफ की पाकिस्तान वापसी के हवाले से। आपको मालूम है कि नवाज शरीफ की वापसी के ऊपर डेट जो है वो सामने अब आ गई है कि वापस आने जा रहे हैं वो, लेकिन उसके बाद से जो इस वक्त रिएक्शन सामने आ रहा है कुछ उसका भी जिक्र करेंगे और बताएंगे कि आज क्या चल रहा है। क्या कानूनी ऑप्शंस हैं, कानूनी ऑप्शंस क्या उनके पास, उसकी बात भी करेंगे। जबकि मौलाना फजलुर रहमान कुछ नाराज़ नज़र आ रहे हैं इत्तेहादी जमातों से, पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद ना करने की बात कर रहे हैं, उसका भी हम आपको बताएंगे। और कह रहे हैं परवेज खटक के साथ भी किसी सूरत हम लोग इल्हाक नहीं करेंगे, इत्तेहाद नहीं करेंगे, वो भी बात करेंगे। और सियासत क्या मोड़ लेने जा रही है उस पर भी हम बात करेंगे। बिल्कुल, सबसे पहले तो ये बात कर लेते हैं कि कौमी और सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात एक ही रोज़ कराने का अज़म, साफ और शफाफ इंतखाबात की जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन की है। इलेक्शन कमीशन एक आज़ाद आइनी इदारा है। तमाम इदारे हल्का बंदियाँ और इंतखाबी शेड्यूल के तयन में इलेक्शन कमीशन के इख्तियार का एहतराम करें। निगरान वफाकी वज़ीर कानून के इजलास में ये गुफ्तगू, निगरान वज़ीर कानून की सरबराही में अहम बैठक हुई। चारों सूबों के निगरान वज़राए कानून की शिरकत। और इस इजलास में कौमी और सूबाई असम्बलियों से मुतालिक मामलात पर भी मुशावरत की गई है। जबकि निगरान वज़राए कानून का कहना है कि आइन की शिकों को अलग अलग करके मजमूई तौर पर आइन की शिक को देखा जा सकता है। इंतखाबात के लिए ये बैठक हुई है। इंतखाबात की जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन की है। वज़ीर कानून ने बड़ा अहम बयान दिया इस हवाले से। और एक जानिब ये बातें हो रही हैं कि सदर मुमलिकत इलेक्शन की तारीख देंगे। बिलावल भुट्टो भी इस हवाले से कह चुके हैं और क्लियर कर चुके हैं कि इलेक्शन की जो तारीख है वो सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है। मोहम्मद आदिल हमारे साथ मौजूद हैं, डायरेक्टर नॉर्थ है। अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद आदिल। अभी जो ये आज स्टोरी आई है, अहम डेवलपमेंट हुई है, इलेक्शन कमीशन तारीख देने जा रहा है और एक जानिब ये खबरें भी आ रही हैं कि सदर मुमलिकत तारीख देंगे। कानून क्या कहता है और आपको क्या लग रहा है, क्या आने वाले दिनों में ये हफ्ता कितना इंपॉर्टेंट है, तारीख आ सकती है ईवान सदर की जानिब से? देखिए, आज जो वज़राए कानून का इजलास हुआ उससे एक चीज़ तो तय हो गई कि निगरान चाहे वफाक में हो चाहे सूबों में हो, वो और सदर ममलिकत जो हैं वो एक पेज पे नहीं है। आज वज़राए कानून तमाम निगरान हुकूमतों की तरफ से एक वाज़ा मैसेज प्रेसिडेंट को दिया गया है कि अगर वो कोई ऐसी जो आइन का आर्टिकल 48(5) के तहत अगर वो अपने इख्तियार का इस्तेमाल करते हुए इलेक्शन की तारीख भी अनाउंस कर देंगे तो निगरान हुकूमतें जो हैं उसको ऑन नहीं करेंगी और ये मामला जो है एक नई कंट्रोवर्सी को जन्म देगा। तो मुमकिन तौर पर सदर की तरफ से, सदर पे भी चूँकि इंटरनल उनकी पार्टी का भी दबाव है जिस पार्टी से वो ताल्लुक़ रखते थे, और कुछ वकला तंजीमों की तरफ से दबाव है क्योंकि गुज़श्ता हफ्ते इस्लामाबाद में दो बड़े जो वकला की तंजीमें हैं, पाकिस्तान बार कौंसल और जो सुप्रीम कोर्ट बार है, इनके दो बड़े यहाँ पे कन्वेंशन हुए थे और उसमें उन्होंने सदर ममलिकत से किया था कि वो आइन के 48(5) है उसके तहत जो है वो इलेक्शन की तारीख का अनाउंसमेंट करे। तो इस वक्त सदर ममलिकत को बार बार वफाकी हुकूमत, वज़ीर कानून अब तक कई मुलाकातें उनसे कर चुके हैं, उनको बता चुके हैं कि अगर वो कोई तारीख अनाउंस करेंगे तो वफाकी हुकूमत उसको ऑन नहीं करेगी और ये मामला, ये इख्तियार जो है वो इलेक्शन कमीशन का है। तो इलेक्शन कमीशन और सदर ममलिकत की जो तारीख का मामला है वो यकीनी तौर पर अगर सदर ने कोई तारीख की और इलेक्शन कमीशन ने उसको ऑन ना किया तो वो ये मामला सुप्रीम कोर्ट में जाएगा। तो सुप्रीम कोर्ट में भी इस हफ्ता बड़ा इंपॉर्टेंट है। आपको पता है कि चीफ जस्टिस जो अता बंदयाल है, उमर अता बंदयाल जो है वो रिटायर होने जा रहे हैं। तो नए चीफ जस्टिस इस हफ्ते जो है वो अपना चार्ज संभालेंगे। तो ये अभी तक 4 से ज़्यादा दरख्वास्तें सुप्रीम कोर्ट में मौजूद हैं कि वो आर्टिकल 48(5) के तहत सदर को हिदायत दे कि वो इलेक्शन की तारीख अनाउंस करें, लेकिन अभी तक सुप्रीम कोर्ट ने इन दरखास्तों पर नंबर ज़रूर लगा दिया है लेकिन इसको फिक्स नहीं किया। आदिल, इंतखाबात का जो शोर हम देख रहे हैं, जो सुनाई दे रहा है, इंतखाबात के शोर में इलेक्शन कमीशन कहीं गायब है, कोई उसकी जानिब से, इलेक्शन कमीशन की जानिब से कोई बयान सामने नहीं आता है और जो इजलास हो रहे हैं उनके एजेंडे में इंतखाबात शामिल नहीं हैं, इंतखाबात एजेंडे का हिस्सा नहीं है। तो आप क्या समझते हैं कि आने वाले दिनों में कोई स्टेटमेंट आएगी तो चीज़ें मज़ीद क्लियर हो सकती हैं? देखिए, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो अभी जो टॉप प्रायोरिटी है वो हल्का बंदियाँ हैं।
उसने अब एक शेड्यूल जारी किया हुआ है, वो अभी उसने जब तक हल्का बंदियाँ कंप्लीट नहीं होंगी उस वक्त तक तो वो इलेक्शन की तारीख और बाकी जो मामलात हैं उसके अनाउंस नहीं करेगा। तो इसलिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक एजेंडे सिर्फ हल्का बंदियों को फोकस किया हुआ है। ये मामला उस वक्त कंट्रोवर्सी बनेगी जब सदर ममलिकत जो है कोई बाज़ाब्ता तौर पर कोई तारीख अनाउंस कर देते हैं, उसके बाद जो रिएक्शन जो इलेक्शन कमीशन का हमें देखने में आएगा कि वो उस तारीख को लेकर यकीनी तौर पर सुप्रीम कोर्ट से रुजू करेगा, क्योंकि जो इलेक्शन एक्ट के तहत साबिक हुकूमत ने जाते जाते जो इख्तियार इलेक्शन कमीशन को दिया था उसकी वजह से ये सारा मामला जो है। जहाँ तक पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ का ताल्लुक है तो पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो तो सिंध से अपनी एक्टिविटीज़ का आगाज़ कर चुके हैं और मुसलसल वो आप देख रही हैं कि वो जलसे कर रहे हैं। अब नून का सारा फोकस जो है वो नवाज शरीफ की वापसी पे है और नवाज शरीफ ने चूँकि कल जो डेट अनाउंस हुई है 21 अक्टूबर, तो अभी नून लीग भी जो है वो अपनी जो लोकल सतह पे जो बॉडीज़ हैं उनको मुनज़्ज़म कर रही है, जिसके बाद 21 के बाद यानी कि 21 को अगर नवाज शरीफ आ जाते हैं उसके बाद उनको चूंकि कानूनी मामलात हैं जब तक वो बिल्कुल उन्हें कानून का सामना भी करना पड़ेगा। मोहम्मद आदिल बहुत शुक्रिया। 21 अक्टूबर की डेट अनाउंस की है, नून लीग की जानिब से ये डेट सामने आई है कि 21 अक्टूबर को आएंगे। इस पर मोहसिन नकवी जो निगरान वज़ीर आला पंजाब हैं उन्होंने भी बात की है। जब सहाफ़ी ने सवाल किया कि आप किस तरह से कानून अपना रास्ता बनाएगा, तो उन्होंने कहा जो भी कानूनी स्टेटस होगा उसी मुताबिक नवाज शरीफ को डील किया जाएगा। बिल्कुल ऐसा ही है और देखना यह है कि अब कब वो डेट अनाउंस करते हैं। अब ब्रिटिश हाई कमिश्नर जेन मैरियट की इलेक्शन कमीशन आमद। जेन मैरियट ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुलाकात की है। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात भी जानेंगे कि किस अहम मामले पर उनके दरमियान गुफ्तगू हुई और क्या चीज़ें सामने आ रही हैं। इससे पहले आपको याद होगा कि अमरीकी सफ़ीर उन्होंने भी मुलाकात की थी और चीफ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से बहुत सारे चीज़ें सामने आई थी और बहुत उसको कुछ लोगों ने तनकीद का भी निशाना बनाया। लेकिन अब ये खबर है कि ब्रिटिश हाई कमिश्नर जेन मैरियट की इलेक्शन कमीशन आमद और उन्होंने अहम ये मुलाकात की है। इसकी तफसीलात भी जानने की कोशिश करेंगे कि इस अहम मुलाकात के अंदर कौन कौन से अहम चीज़ें ज़ेर गौर आई हैं, क्या इस मुलाकात में हुआ है। ब्रिटिश हाई कमिश्नर हैं ये जेन मैरियट, जिन्होंने मुलाकात की है चीफ इलेक्शन कमिश्नर से। ब्रिटिश हाई कमिश्नर ने जेन मैरियट की इलेक्शन कमीशन आमद और इस हवाले से तफसीलात जानते हैं कि पहले भी हमने देखा, जिस तरह से आपको बताया कि मुलाकात की अमरीकी सफ़ीर उनकी मुलाकात पर भी बहुत सारी चीज़ें और बहुत सारे शिकूक व शुबहात ने जन्म लिया और कि इस मुलाकात का क्या था। लेकिन इस मुलाकात के हवाले से जान लेते हैं शबिया नकवी से। शबिया नकवी, किस अहम मामले पर बातचीत हुई है, क्या मकसद था इस मुलाकात का? मुल्क में जाम इंतखाबात के हवाले से हम इलेक्शन कमीशन में जो है मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ देख रहे हैं। इससे पहले इलेक्शन कमीशन में हमने ये देखा कि न सिर्फ सियासी जमातों के मुख्तलिफ वफूद से इलेक्शन कमीशन में जो है मुलाकात की गई, बल्कि साथ हमने ये देखा कि जो अमेरिकन एम्बेसडर हैं वो भी इलेक्शन कमीशन आए और उन्होंने मुलाकात की। ताहम उस हवाले से जो है एक इलेक्शन कमीशन ने प्रेस रिलीज भी जारी की। और आज हम ये देख रहे हैं कि जो ब्रिटिश हाई कमिश्नर है वो भी इलेक्शन कमीशन में आए, उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुलाकात की और उसके बाद जब वो बाहर आए तो उन्होंने मीडिया के किसी भी सवाल का कोई जवाब नहीं दिया। वो मीडिया से बात किए बगैर चले गए। ताहम मुल्क में इंतखाबात के हवाले से जो हम ये देखते हैं कि पहले अमेरिकन एम्बेसडर और फिर ब्रिटिश हाई कमिश्नर की इलेक्शन कमीशन में आमद हुई है। तो ज़राए का यही कहना है कि जो इंतखाबात के हवाले से डिस्कशन है, जो मुख्तलिफ मामलात हैं वो ज़ेरे बहस लाए गए हैं। ताहम प्रेस रिलीज आने के बाद ही पता चलेगा कि तफसीलात किन मामलात में जो है वो तफसील से बातचीत हुई है। जी शबिया, ये बताइएगा ये मुलाकात कितनी देर जारी रही? ये मुलाकात कोई ऑलमोस्ट आधे घंटे से ज़्यादा जारी रही, क्योंकि जब वो आए गए तो तभी ज़राए ने ये से हम लोगों ने कंफर्म किया कि जो ब्रिटिश हाई कमिश्नर वो इलेक्शन कमीशन में आएंगे। इलेक्शन कमीशन की तरफ से ये नहीं बताया गया था कि इलेक्शन कमीशन में इनका विजिट होगा। ताहम उनके आने और जाने के बाद जो है ये मुलाकात के आधे घंटे से ज़्यादा जारी रही। उससे ज़रा यही कह रहे हैं कि जो इलेक्शन के हवाले से मुख्तलिफ जो मामलात हैं वो ठीक है। शबिया नकवी, आपने हमें आगाह किया इस मुलाकात के हवाले से, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। मामले पर मज़ीद बात भी करेंगे। हमारे साथ हाफिज़ एहसान मौजूद हैं, माहिर कानून है, उनसे जानते हैं। बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। क्या समझते हैं आप, एक जानिब इलेक्शन कमिश्नर जो हैं वो मुलाकातें कर रहे हैं ब्रिटिश हाई कमिश्नर से और वज़ीर कानून ये कह रहे हैं कि ये इख्तियार तो इलेक्शन कमीशन का है कि वो कब डेट अनाउंस करते हैं, लेकिन दूसरी जानिब एक और महाज चल रहा है और वो ये है कि सदर मुमलिकत कह रहे हैं कि बहुत जल्द वो शायद कोई डेट अनाउंस करने जा रहे हैं इलेक्शन के हवाले से। क्या समझते हैं आप, अगर सदर पाकिस्तान डेट अनाउंस कर देते हैं तो फिर उसके बाद किस तरह से डील करेंगे सारे?
دیکھیں دو چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہے اس معاملے کے اندر. ایک تو یہ ہے کہ کیا الیکشن ڈیٹ دینے کا اختیار جو اس وقت سچویشن چل رہی ہے کہ 51(5) کے نیچے ایک پروسیس جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے انیشیٹ کیا ہے. آرٹیکل 153 کے اندر جو CCI کا ایک فیصلہ آیا جس کے اندر ہماری جو لاسٹ ایک پینڈنگ ڈیجیٹل سینسس تھی جو 2017 سے چل رہی تھی اور 2021 کے اندر ہم نے کہا کہ ہم اسے ڈیجیٹل پہ جائیں گے, اور پھر جو پچھلی گورنمنٹ تھی اس نے جاتے جاتے اس کو انڈوز کیا اور نوٹیفائی کیا. تو اس کے بعد یہ ہے کہ نہ آرٹیکل 224 انووک کیا جا سکتا ہے جس کے اندر 90 دن کا ذکر ہے, اور نہ ہی پریزیڈنٹ کا آرٹیکل جو 48(5) ہے اس کو انووک کیا جا سکتا ہے کہ الیکشن شیڈول کا دیا جائے جتنی دیر تک پروسیس جو ہے وہ 51(5) کے نیچے جو ہے سینسس کے بعد الیکٹر رولز اور ڈیلیمیٹیشن کا پروسیس مکمل ہو کے الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے اس کو نوٹیفائی کر دے. اگر اس کو وہ نوٹیفائی کر دیتا ہے تو جو اصل جھگڑا چل رہا ہے وہ یہ چل رہا ہے کہ کانسٹیٹیوشن کے اندر 224 کے نیچے 90 دن لکھا ہوا ہے, لیکن 90 دن کے پیریڈ پہ یہ کوئی بات نہیں کرتا کہ 90 دن کا پیریڈ کب سٹارٹ ہوگا. 90 دن کا پیریڈ اس دن سٹارٹ ہوگا جس دن آرٹیکل 51(5) کے نیچے جو پہلے 120 دن کا ذکر ہے جو سیکشن 17, 18, 19, 20, 21 الیکشن ایکٹ کے اندر ہے, اور اب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اس کو ریڈیوس کر کے 30 نومبر تک لے آئے ہیں. اس کے بعد اگلی سچویشن یہ ہے کہ اس وقت نہ الیکشن کمیشن کے پاس کمپیٹنسی یا لیگل کے الیکشن شیڈول کو اناؤنس کرے, نہ پریزیڈنٹ آف پاکستان کے پاس ہے. اب فردر یہ ہے کہ اگر فرض کیا 51(5) کا پروسیس جو ہے وہ مکمل ہوتا ہے تو اس وقت جو ہے پھر کس کا اختیار ہے, تو اس وقت یہ اختیار جو ہے وہ اگر اسمبلی کو ڈیزالو 58(2) کے نیچے پریزیڈنٹ 48(5) کے نیچے کرتے تو یہ اختیار پریزیڈنٹ آف پاکستان کا تھا. اب اسمبلی جو ہے وہ ایڈوائز پہ ہوئی ہے جو 58(1) ٹھیک ہے. امپورٹنٹ چیز جو آپ نے مینشن کی احسان صاحب وہ یہ ہے کہ 90 دن کا پیریڈ جو ہے آخر وہ شروع کب ہوگا. الیکشن تو 90 دن میں کروانے ہیں لیکن کویشچن از دیٹ کہ یہ پیریڈ سٹارٹ آخر کب ہوگا. بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے, معاملات پر آپ نے روشنی ڈالی. وہی بات جو ہم کر رہے تھے پہلے بھی کہ ڈیٹ کا اناؤنس ہونا میٹر نہیں کرتا, میٹر یہ چیز کرتی ہے کہ آخر یہ 90 دن کا جو پیریڈ ہے یہ سٹارٹ کب ہوگا اور تبھی چیزیں کلیئر ہوں گی. بہت سے سوالات جنم لیتے ہیں جن میں سے یہ بھی ہے کہ اگر نون لیگ الیکشن لیٹ چاہتی ہے تو کیوں, وجہ کیا ہے اس کی, اس پر بھی بات کرتے ہیں. سابق وفاقی وزیر رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ نواز شریف وطن واپس آ کر پارٹی کو منظم کریں گے اور آئندہ کی جو انتخابات ہے اس میں پارٹی کو لیڈ کریں گے. انتخابات کے لیے نئی مردم شماری پر تمام جماعتوں کو متفق ہونا خوش آئند بات ہے. اس حوالے سے ڈیٹیل بات بھی کریں گے. ابھی آپ کو براہ راست یہ چلتے ہیں. عطا اللہ تارڑ میڈیا ٹاک کر رہے ہیں. اگر لوئر فورم کھڑا نہ ہوتا تو شاید آج بھی جو انصاف کی فراہمی کچھ ممکن ہوئی ہے یہ ممکن نہ ہوتی, اور اسی طریقے سے ناانصافیوں کا ایک سلسلہ جاری رہے. مگر آپ کی خدمات کا بھی اعتراف ہے جس کا اظہار میں کھل کے کرنا چاہتا ہوں, اور چند اشعار آپ کی نظر یہ کروں گا کہ کب یاروں کو تسلیم نہیں, کب کوئی عدو انکاری ہے, اس کوئے طلب میں ہم نے بھی دل نظر کیا جاں واری ہے. جب سازے سلاسل بجتے تھے ہم اپنے لہو میں سجتے تھے, وہ رسم ابھی تک باقی ہے, وہ ریت ابھی تک جاری ہے. اور کچھ اہل ستم کچھ اہل حشم میں خانہ گرانے آئے تھے, دہلیز کو چون کے چھوڑ دیا, دیکھا کہ یہ پتھر بھاری ہے. اور پھر ہے کہ زخموں سے بدن گلزار سہی, زخموں سے بدن گلزار سہی, پر ان کے شکستہ تیر گنو, خود ترکش والے کہہ دیں گے یہ بازی کس نے ہاری ہے. میں آپ کا شکر گزار بھی ہوں, اور آج مجھے 16 ستمبر کی آمد ہے. جس طرح 6 ستمبر کو ڈیفنس ڈے کے طور پہ منایا جاتا ہے, اسی طرح 16 ستمبر کو یوم نجات چاہتا ہوں اور بتانا چاہتا ہوں کہ کس طرح مساوات کے اصول کو اگنور کیا گیا اور کس طریقے سے بینچز کی تشکیل بھی آربیٹریریلی ہوتی رہی, اور مجھے دکھ بھی ہے, رنج بھی ہے اور افسوس, اور کس طریقے سے بینچز کی تشکیل بھی آربیٹریریلی ہوتی رہی, اور مجھے دکھ بھی ہے, رنج بھی ہے اور افسوس بھی ہے کہ کس طریقے سے بینچز کی تشکیل کے اندر
چیف جسٹس جو فرد واحد ہے ان کا کردار بطور ون امنگس ایکولز ہے. سینیورٹی کے پرنسپل پہ اگر آپ بیس کریں تو وہ صرف سینئر ہونے کی وجہ سے انتظامی امور نبھاتے ہیں. مگر نوید ملک صاحب تشریف لائیں جن کو ویلکم کرتے ہیں. جی بہت شکریہ، بہت شکریہ جی. تشریف اسٹیج پہ تشریف لائیں. صدر اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن. میں عرض یہ کر رہا تھا کہ چیف جسٹس صاحب کے ٹینیور کے دوران اگر آپ اعداد و شمار کو دیکھیں تو کیسز الاٹ کیے جانے کا سلسلہ، بینچز کی تشکیل کا سلسلہ، پوری دنیا میں اس کے اصول وضع کیے گئے ہیں. امریکن سپریم کورٹ ہے، تمام ججز مل کے بیٹھ کے فیصلہ کرتے ہیں کیسز کی الاٹمنٹ کا، بینچز کی تشکیل کا. برازیل، نیپال، فلپائن کو آپ دیکھ لیں، وہاں بھی باری باری ذمہ داری لگائی جاتی ہے کہ بینچز کی تشکیل کون سے جج صاحب دیں گے. پچھلے 5 برسوں میں اگر آپ ہماری سپریم کورٹ کو دیکھیں تو وہ سیاسی نوعیت کے کیس ہوں یا غیر سیاسی نوعیت کے کیس، آپ کو حیرانگی ہوگی کہ جب سکور کارڈ دیکھا جاتا ہے تو جسٹس اعجاز الاحسن نمبر 1 پہ آتے ہیں کہ سب سے زیادہ بینچز میں ان کی شمولیت رہی ہے. اب یہ کس اصول کے تحت ہے، یہ کس رول کے یہ کس رول کے تحت ہے، یہ کس پرنسپل کے تحت ہے کہ کچھ جج صاحبان نظر انداز کیے جائیں اور کچھ جج صاحبان کو اہم نوعیت کے کیسز میں بینچ میں زیادہ شامل کیا جائے. تو کیا اس کے ہوتے ہوئے رول آف لا ہو سکتا ہے؟ کیا اس کے ہوتے ہوئے انڈیپینڈنس آف جوڈیشری ہو سکتی ہے؟ آپ آگے چلیں، اگر آپ آگے چلیں تو آپ کو یہ پتہ لگے گا کہ سیاسی اور غیر سیاسی دونوں نوعیت کے کیسز میں نمبر 2 سکور کارڈ پہ عمر عطا بندیال صاحب کا ہے. اعجاز الاحسن صاحب نمبر 1 ہے، نمبر 2 عمر عطا بندیال صاحب ہیں. پھر آپ تیسرے نمبر پہ آئیں، سیاسی اہمیت والے کیسز میں نمبر 3 پہ جسٹس منیب اختر صاحب آتے ہیں. سب سے زیادہ جن کو نظر انداز کیا گیا وہ سینئر پیونی جج ہیں جن کا نام قاضی فائدیسہ صاحب ہے. اور میں کیونکہ انکمنگ چیف جسٹس ہے، میں زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا، نہ کوئی سیاسی بات کرنا چاہتا ہوں، مگر میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ سیاسی اہمیت کے کیسز ہوں یا روٹین کے کیسز ہوں، اس بینچ کی فارمیشن کی اختیار کو اور کیسز کے الاٹمنٹ کے اختیار کو غیر منصفانہ طریقے سے کیا گیا ہے. اور اس لیے چند ججز کو فیور کیا گیا، چند کو نظر انداز کیا گیا. اسی وجہ سے ناانصافی ہوتی ہے اور پھر گڈ ٹو سی یو کہا جاتا ہے اور مرضی کے بینچ بنائے جاتے ہیں. یہاں پہ رول آف لا پامال ہوتا ہے، یہاں پہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کمپرومائز ہوتی ہے. اور میں بڑے دکھ کے ساتھ، بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہتا ہوں کہ ہم نے بھی یہ مطالبہ کیا اور تمام بار کاؤنسلز نے، بار ایسوسی ایشنز نے مطالبہ کیا کہ آپ اپنا ہاؤس تو ان آرڈر کریں، آپ اپنی فل کورٹ میٹنگ تو بلائیں. آپ کو کس نے روکا ہے کہ جو کورٹ کے معاملات ہیں ان کو سیٹل کرنے کے لیے ہم کام ہے وہ جو سب سمجھتے تھے کہ ناممکن تھا، ہم نے ناممکن کو ممکن بنا دیا تھا. اور اس ناجائز، نااہل، نالائق وزیر اعظم کو جو آپ پہ مسلط کیا گیا تھا، جو پاکستان پہ مسلط کیا گیا تھا، جس کی وجہ سے پاکستان میں نہ صرف معاشی بحران، جمہوری آئینی بحران، مگر خارجہ سطح پہ خارجہ بحران بھی پیدا کیا گیا تھا. آج پاکستان کے مسائل بہت زیادہ ہیں. میں تو بائی روڈ سفر کرتے آ رہا ہوں اور جگہ جگہ پاکستان کے شہری سے ملتا آ رہا ہوں اور شکلیں پہ لکھا ہوا ہے، ان کی شکلیں پہ لکھا ہوا ہے کہ پاکستان کے شہری سے ملتا آ رہا ہوں
اور شکلیں پہ لکھا ہوا ہے, ان کی شکلیں پہ لکھا ہوا ہے کہ پاکستان کے عوام پریشان ہیں, پاکستان کے عوام تکلیف میں ہے, مصیبت میں ہے, پریشانی ہے, کہ مہنگائی تو تاریخی سطح پہ پہنچ چکا ہے, غربت اور بے روزگاری تاریخی سطح پہ پہنچ چکا ہے. وہ پریشان ہے کہ بجلی کا بل پورا کیسے ہوگا, وہ پریشان ہے کہ بچے کو ہم سکول کیسے بھیجیں گے, فیس کیسے ادا کریں گے, بزرگوں کا علاج کیسے کروائیں گے, کھانے پینے کے اشیاء کا جو بل ہے وہ پورا کیسے کریں گے. میں سمجھتا ہوں کہ ان تمام مسائل, خاص طور پہ جو معاشی مسائل ہیں جس کی وجہ سے پاکستان کے عوام پریشان, پسماندہ طبقات پریشان, مزدور کسان پریشان, سفید پوش طبقہ پریشان, چھوٹا تاجر بھی سارے پریشان, سب کے سب پریشان تو ہے, مگر اس پریشانی کا, اس معاشی بحران کا حل کیا ہے؟ حل تو قائد عوائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے منشور میں موجود ہے. حل تو شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے منشور میں موجود ہے. انہوں نے ہمیں کیا سکھایا؟ قائد عوام نے ہمیں یہ سکھایا, شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے ہمیں یہ سکھایا کہ آپ جب عوام کے ساتھ دیتے ہو, عوام کو معاشی طور پہ مضبوط بنا دیتے ہو, تو پاکستان کے معیشت کھڑا ہو سکتا ہے. یہی تو بنیادی فرق ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا سیاسی فلسفہ نظریہ میں اور تمام باقی سیاسی جماعتوں کے سوچ میں. جو فرق ہے کہ وہ اشرافیہ کو فائدہ پہنچاتے ہیں, سرمایہ دار کو فائدہ پہنچاتے ہیں, بزنس بڑے بڑے ٹائکونز کو فائدہ پہنچا کے سمجھتے ہیں کہ یہی طریقہ ہے کہ پاکستان کے آپ معاشی صورتحال کو بہتر کر سکتے ہیں. ان کا نقطہ نظر یہ ہے کہ آپ امیر کو مزید امیر بنائیں گے تو ان کے پاس زیادہ پیسہ ہوگا, وہ زیادہ لوگوں کو روزگار دلوائیں گے. ہمارا سوچ یہ ہے کہ آپ کسان کو امیر بنائیں, آپ مزدور کو, محنت کش کو ان کا جیب میں پیسہ دلوائیں. جب آپ عام طبقات کو, عام آدمی کو معاشی طور پہ مضبوط کرتے ہیں تو پورا کا پورا معیشت اٹھ کے چلتا ہے. یہی تو وجہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سوچ ہے کہ اس کے بجائے کہ جو سبسڈیز ہم دیتے ہیں, جو سپورٹ ہم دیتے ہیں, بڑے بڑے سرمایہ کاروں کو دینے کے بجائے, بڑے لوگوں کو دینے کے بجائے ہم عام آدمی کو یہ سہولت فراہم کرے. چاہے وہ ٹیکس ایمنسٹی ہو تو آپ کے لیے نہیں ہے, وہ تو بڑے بڑے ریل اسٹیٹ ٹائکونز کے لیے ٹیکس ایمنسٹی ہے. اگر سبسڈی بھی ہے, چاہے وہ فرٹیلائزر پہ ہو تو وہ فرٹیلائزر کا سبسڈی, فرٹیلائزر کا جو انڈسٹری ہے وہ چلانے والے ان کو ملتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جیسے پاکستان پیپلز پارٹی نے بینظیر انکم سپورٹ دلوایا اور بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تھرو ہم نے اس ملک کے غریب ترین عورتوں کو مالی مدد پہنچائے, تو ایسے ہم کسان کارڈ کیوں نہیں دلوا سکتے ہیں جس سے وہ جو سبسڈی ہم دیتے ہیں وہ سیدھا مڈل مین کو کاٹ کے, بڑے انڈسٹریلسٹ کو کاٹ کے سیدھا ہم کسانوں کو پہنچائے. خاص طور پہ جو چھوٹا زمیندار ہو اس کو ڈائریکٹ اپنا, چاہے وہ اپنا فرٹیلائزر کا سبسڈی ہو, جیسے ہمارا سی ایم سندھ تو یہاں بیٹھا ہے, ہم نے تو سیڈ کے لیے بھی سبسڈی دیا, پتہ نہیں کس کن چیزوں پہ سبسڈی دیا. تو ہم تو بی بی شہید کا فلسفی کو, صدر زرداری کا فلسفی کو آگے لے کے انشاءاللہ تعالیٰ اس ملک کو معاشی مشکلات سے نکالیں گے. قائد عوام نے بھی جو مزدوروں کو طاقتور بنایا, جو لیبر کو طاقتور بنایا, افسوس کے ساتھ ہمارا جو محنت کش طبقہ ہے, ہمارا جو مزدوروں کو طبقہ ہے, وہ کافی عرصے سے لاوارث ہیں. ان کو ہمیں سپورٹ کرنا پڑے گا. ان کے جو مل کے مالک ہوتے ہیں یا جو انڈسٹریل کے مالک ہوتے ہیں ان کے پاس تو بہت سپورٹ ہے. مجھ سے ملنا چاہیں مجھ سے مل سکتے ہیں, کسی اور سے ملنا چاہتے ہیں, طاقتور لوگوں سے ملنا چاہتے ہیں, ان کے پاس ان کا پہنچ ہے. جو عام آدمی ہے ان کا پہنچ نہیں ہے. ان کا آواز پیپلز پارٹی ہے. پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے جو کم از کم تنخواہ میں اضافہ کرتا ہے,
جو سرکاری لوگوں کی تنخواہ میں اضافہ کرتے ہیں, جو لیبرر کو, مزدوروں کو صحت کا سہولت, انشورنس کی سہولت, جو ایجوکیشن ان کے بچے کی سہولت ماضی میں فراہم کرتے تھے. اور اگلی بار انشاءاللہ تعالی ہم مزدوروں کو وہ سپورٹ فراہم کریں گے کہ اگر آپ مزدور ہو, آپ اپنی تنخواہ سے مزدور کارڈ کے پروگرام میں ایک چھوٹا حصہ ڈالتے رہیں گے, اور آپ کو وہ تمام فائدہ جو لیبررز کو مل سکتے ہیں وہ سیلف امپلائڈ مزدوروں کو بھی ملیں گے, وہ ذرائع مزدوروں کو بھی ملیں گے. اور وہ اس طریقے سے جو قائد عوام نے مزدوروں کے لیے اور محنت کشوں کے لیے ایک سپورٹ فراہم کیا تھا, اس سپورٹ کو ہم ایکسٹینڈ کریں گے انشاءاللہ تعالی ان لوگوں کو جو پرائیویٹ سیکٹر پہ بھی کام کرتے ہیں, جو زمینوں پہ بھی کام کرتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ آپ کا تاریخ ہے کہ آپ نے ہمیشہ جو بات کیا ہے وہ پورا کر کے دکھایا. جب صدر زرداری نے حکومت سنبھالا 2008 میں, آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان میں چینی کا بحران تھا, چاول کا بحران تھا, گندم کا بحران تھا, تمام چیزیں ہم باہر سے منگواتے تھے. اور 1 سال کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نے, ہم نے نہ صرف اپنا ضرورت پورا کر دیا, مگر چاہے وہ چاول ہو, چاہے وہ گندم ہو, چاہے وہ چینی ہو, امپورٹ کرنے کے بجائے ہم ایکسپورٹ کر رہے تھے. یہ اس لیے ہمیں معلوم ہے کہ یہ ممکن ہے, اس لیے ہم نے پہلے یہ کر کے دکھایا ہے. کوئی وجہ نہیں ہے کہ پاکستان, اگر ہم اپنے کسانوں کو مضبوط کرتے ہیں, کسان خوشحال ہوگا تو پاکستان خوشحال ہوگا. اور اگر آپ میرے ساتھ ہوں گے, آپ اپنا نمائندگی کریں گے, آپ میرے ساتھ نیشنل اسمبلی میں ہوں گے, تب اس قسم کے ایشوز کو اٹھا سکیں گے. میں جانتا ہوں کہ مشکلات ہیں, بہت زیادہ مشکلات ہیں, مگر میرا خیال میں جو ان مسائل کے حل ہیں وہ بھی ہمارے پاس موجود ہیں, وہ ہمارا منشور میں موجود ہے. ہمارے بڑوں نے ہمیں یہ سکھایا ہے, اور ہمارا بڑوں کا ایک تعلق تھا مظفر گڑھ کے عوام کے ساتھ. شہید محترمہ بینظیر بھٹو 27 دسمبر پہ شہید ہوئی, تو 25 دسمبر کو شہید محترمہ بینظیر بھٹو مظفر گڑھ میں آپ کے ساتھ موجود تھی. اور یہاں آپ سے وعدہ کیا گیا تھا کہ ایک برج بنایا جائے گا, اور شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے جاتے ہوئے گیلانی صاحب کو کہا کہ گیلانی صاحب, اگر میں وزیر اعظم بنتی ہوں تو مجھے یاد دلوائیں کہ میں نے یہ برج بنانا ہے. تو شہید محترمہ بینظیر بھٹو شہید ہوا, مگر مجھے خوشی محسوس ہو رہا تھا جب میں یہاں ملتان سے سفر کر رہا تھا اور ہیڈ محمد والا پل پہ سفر کر رہا تھا, تو مجھے خوشی محسوس ہو رہا تھا کہ جو بی بی شہید کے وعدے تھے, پاکستان پیپلز پارٹی نے ان وعدے کو صدر زرداری کے, گیلانی صاحب کے وزارت عظمیٰ میں وہ وعدے پورے کیے. اب ان کے چاہے وہ آپ کے سوئی گیس اور بجلی کے مسئلے ہوں, آپ کا جو یہ پکا کیا گیا مظفر بائی پاس مظفر گڑھ, بائی پاس کا میں بعد میں آ رہا ہوں, میں کنال کا ذکر کر رہا تھا سیاست, جو ہنا ربانی کھر صاحبہ نے وزیر اعظم گیلانی صاحب سے جب ریکویسٹ کیا کہ اس کو پکا کیا جائے اور اس کا فائدہ عام آدمی کو, کسانوں کو ہوا ہے. یہی فلسفی ہم نے سندھ میں اپنایا ہے, اور سندھ کی جو کنال ہیں ان کا ہم نے تاریخ میں اتنا ان کا وہ پکا نہیں ہوئے ہیں جتنا پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نے کروائے. اس سے ہمیں ذرائع معیشت کو بھی فائدہ پہنچایا گیا, اور پانی بھی بچ سکا, جو کہ ہمارے لیے, پاکستان جیسے ملک کے لیے بہت ضروری تھا. ساتھ ساتھ آپ کا جو ادھر ہاسپٹل بنا, جب وزیر اعظم گیلانی صاحب اور ترکیے کے جو صدر یا وزیر اعظم تھا اس وقت میں, مجھے طیب اردگان صاحب سیلاب کے دوران
ادھر آئے تھے تو جو ٹرکی ہاسپٹل مجھے بتایا گیا ہے ادھر جو مظفر گڑھ میں ہے وہ بھی یہاں کے عوام کو سہولت فراہم کر رہے ہیں. تو یہ جو خدمت کا سفر ہے اس کو ہمیں آگے لے کے جانا پڑے گا اور انشاءاللہ تعالی یہ آپ کی باری ہے. یہاں آپ کے لیے ایک موقع ہے. 3 الیکشنز ہم ساتھ مل کے لڑے ہیں. انشاءاللہ تعالی یہ جو الیکشن ہے اس میں آپ کی جیت ہوگی, پیپلز پارٹی کی جیت ہوگی, GLA کی جیت ہوگی, تاکہ ہم وہ عوامی راج قائم کر سکے جس سے ہمارا ریاست, ہمارا حکومت عوام کی خدمت کرے, عام طبقہ کی خدمت کرے. وہ گنجائش موجود ہے کہ جس طریقے سے ماضی میں آپ نے وہ اس قسم کے انقلابی منصوبے شروع کیے جس کا فائدہ صرف اور صرف پاکستان کے غریب عوام کو ہوا ہے, اس طریقے سے اس معاشی بحران میں آپ کے پاس نہ صرف منشور موجود ہے, آپ کا تاریخ یہ ثابت کرتا ہے کہ یہ کام آپ کر کے دکھاتے ہیں. تو میرا درخواست ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن سے, پاکستان پیپلز پارٹی کے عہدیدار سے, پاکستان پیپلز پارٹی کے نمائندے سے کہ آپ عوامی لوگ ہیں, آپ نے کبھی عوام سے نہیں ڈرے ہیں, الیکشن کا مقابلہ سے نہیں ڈرے ہیں, عوام سے آپ نے کبھی اپنا منہ نہیں چھپایا ہے. ہم اپنا تاریخ پہ فخر کرتے ہیں, ہم تیار ہیں اپنا کارکردگی عوام کے سامنے پیش کرنے کے لیے, اپنا منشور عوام کے سامنے پیش کرنے کے لیے. تو آپ دیر نہ کریں, آپ دیر نہ کریں اور آپ اپنا کام تو شروع کر لیں. ہر گھر ہم نے پہنچنا ہے, لوگوں کو سمجھانا ہے کہ جو آپ کی جماعت کے خلاف کردار کشی کیا گیا پچھلے کافی دیر سے, جو کردار کشی کیا گیا اس لیے کیا گیا تاکہ ہم پہ یہ سلیکٹڈ حکومتیں مسلط کر سکتے ہیں. اب انشاءاللہ تعالی اس جماعت کو جس نے مئی 9 پہ ادارے پہ حملے کیے, عوام اور ادارے کے درمیان ایک گیپ کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں, ان کو ہم کامیاب نہیں ہونے دیں گے. اور ان کو ہروانا, ان کو شکست دلوانا کا ایک ہی طریقہ ہے, وہ مقابلہ کر کے ہروائے ان کو الیکشنز میں. اور میں اپنے پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگوں پر بھروسہ کرتا ہوں, میں جانتا ہوں کہ وہ مقابلہ کرنے جاتے ہیں, جبکہ ہاتھ پاؤں کے نہیں باندھے جاتے ہیں تو وہ مقابلہ کر کے جیت بھی جاتے ہیں. ہم نے یہ ثابت کر دیا ہے. اس دور میں آپ نے یہ ثابت کر دیا تھا جب پورا ریاست طلع ہوا تھا کہ انہوں نے خان صاحب کو جتوانا تھا, تو میرے مظفر گڑھ کے امیدواروں نے پورا ریاست کی طاقت کو شکست دلواتے ہوئے اپنے سیٹس نکالے تھے. تو اب کس چیز کا خوف ہے؟ انشاءاللہ تعالی اس بار بھی ہم ماضی سے بہتر پرفارم کریں گے, اور انشاءاللہ تعالی وہ دن دور نہیں جب پاکستان پیپلز پارٹی کا حکومت آپ کی مدد سے, آپ کا دعاؤں کی وجہ سے, آپ کی ساتھ کی وجہ سے ایک بار پھر انشاءاللہ تعالی ہم بنا کے رہیں گے اور عوام کا خدمت کریں گے. آپ سب کا بہت شکریہ, سیاہ صاحب کا بہت شکریہ. سریک کی صبح. اور جو مجھ سے بات رہ گیا کہ جو کام 2008 کی حکومت میں شروع ہوا تھا صوبہ کے سلسلے میں, انفارچونیٹلی پچھلے 15 سال میں ہمارا وہ کوشش ناکام رہا. اس دفعہ انشاءاللہ تعالی آپ مجھے اتنے نمائندے دیں گے, آپ مجھے اتنا اسٹرینتھ دیں گے کہ میں نہ صرف اس ایشو کو اٹھا سکوں مگر آپ کو اپنا صوبہ بنا کے آپ کے پاس واپس آ سکوں. آپ کا شکریہ. اگر میڈیا کے دوستوں نے سوال نہیں پوچھنے ہیں تو پھر آگے جائیں. اچھا اتنا دور آنے دے, میں سن نہیں سکوں گا. ادھر آگے آنا.
شرجیل آپ ان کو ہٹا دیں. کرنل بابر آپ کا فوج کو ہٹا دیں. بہت بالکل بہت آپ دیکھیں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا جو اس دفعہ کا منشور ہے اس میں بہت سے ایسے پروگرامز ہوں گے جو کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی طرح انقلابی پروگرامز ہوں گے. میں اس وقت سے پہلے آپ سے پورا جو تمام پوائنٹس ہے اس میں وہ تو ابھی شیئر نہیں کرنا چاہوں گا. آپ انتظار کریں, انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو ایک عوام دوست منشور بنا کے دیں گے. بلاول بھٹو پی ڈی ایم کی حکومت میں بلاول بھٹو ایک فون پر وزیر خارجہ بن گئے اور اب جو ہے لیول پلینگ فیلڈنگ کی بات کر رہے ہیں, تو یہ اس تبدیلی کی کیا وجہ ہے؟ ایک تو یا تو آپ ان کی آنکھ کا تارا تھے اور اب آپ لیول پلینگ فیلڈنگ کی بات کر رہے ہیں, الیکشن کی بات کر رہے ہیں. آپ جو سوال کریں گے نا وہ اس سوال کا جواب میں دوں گا. اگر آپ مجھے وزیر خارجہ کے مطابق سوال کریں گے تو میں اس کا جواب دوں گا. آپ لیول پلینگ فیلڈ سوال پوچھیں گے اس کا جواب دوں گا. مجھ سے سوال کیا گیا سکھر میں نے اس کا سوال کا جواب دیا گیا. الیکشن کے بارے میں کل ہی انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی کا CEC بیٹھے گا اور ہم اپنا اسٹریٹجی بنائیں گے. میرا خیال میں الیکشنز ہونے چاہیے, جلد سے جلد ہونے چاہیے. بڑی عجیب بات ہے کہ ایک جماعت جو ہے وہ خود تو الیکشن ڈیٹ اعلان کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ فیبروری میں الیکشن ہے. اب مجھے نہیں پتا کہ الیکشنز ہیں, آپ کو نہیں پتا کہ الیکشنز کب ہے, الیکشن کمشنر صاحب کو نہیں پتا کہ الیکشنز کب ہے, مگر اس جماعت کو پہلے سے پتا ہے کہ الیکشن ڈیٹ کیا ہے. تو میں پھر اگر لیول پلینگ فیلڈ کا بات نہ کروں تو کیا کروں؟ میرا ایک سوال ہے آپ سے سر. بات یہ ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ پیپلز پارٹی نے مظفر گڑھ میں اور پورے پنجاب میں بڑی ترقی کی ہے, لیکن یہ بتائیے گا کہ جو عوام اب جب تک الیکشن نہیں ہوتے یہ بھوک کے مارے بالکل نڈال ہو چکے ہیں, اس کا بھی کوئی حل ہے آپ کے پاس؟ کیونکہ آپ اسی PDM کا ایک حصہ بھی رہے ہیں. تو PDM کا حصہ تو ہم بہت پہلے رہے تھے, اور پھر اس لیے کہ ہم استعفیٰ نہیں دے رہے تھے یا پتہ نہیں کیا ہو رہا تھا ہمارا اپوزیشن کے دوران, تو ہمیں شو کوز نوٹس دیا گیا اور PDM سے آؤٹ ہوا. تو تب سے ہم پیپلز پارٹی اور PDM کا الائنس کے تحت جو ہے ہم نے حکومت سنبھالا تھا. PDM اور پیپلز پارٹی حکومت میں ساتھ تھے, مل کے ہم نے بہت کام کرنے کی کوشش کیے, اور پاکستان پیپلز پارٹی اپنے وزارتیں کی جواب دہ ہیں. PDM اور PDM کے سربراہ PDM کے جو وزارتیں ہیں وہ جواب دہ ہیں. I can't hear, sorry. بالکل ہم ساتھ تھے, بالکل. نہیں میرا خاص طور پہ لوگ سیاست میں میرا خیال میں پاکستان کے مسائل ایسے ہیں, پاکستان کے مسائل ایسے ہیں کہ کوئی ایک جماعت یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ اکیلے ساری چیزیں کو سنبھالیں گے. پاکستان پیپلز پارٹی کا خیال ہے کہ آپ کو سب کو ساتھ لے کے جانا پڑے گا, آپ کو سب کو انگیج کرنا پڑے گا. اس لیے مسائل اتنے سنگین ہیں کہ یونٹی کے ساتھ کے بغیر آپ ان مسائل کے حل نہیں نکال سکتے. افسوس کے ساتھ خاص طور پہ یہاں پنجاب میں اور مرکزی پنجاب میں ہمارا پالیٹکس میں اتنا پولرائزیشن ہوا ہے کہ ہم سیاسی مخالف کے بجائے دشمن بن رہے ہیں, ذاتی دشمن بن رہے ہیں, اور اس طریقے سے آپ پاکستان کو پاکستان کے مسائل سے نہیں نکال سکیں گے. ہمیں ایک ایسا ایکویلیبریم پھر سے بنانا پڑے گا جس سے تمام سیاسی جماعتیں اپنے دائرے میں اپنے سیاست تو کرتے رہیں, لیکن ہم مل کے ملک کو ان مسائل سے نکالا جائے. یہ نفرت کی سیاست, یہ تقریب سیم کی سیاست, یہ کالم گلوچ کی سیاست, اس کو ہمیں
ختم کرنا پڑے گا, دفن کرنا پڑے گا تاکہ پاکستان آگے بڑھے. آخری سوال اگر ایک بندہ بولے گا تو بڑا آسانی ہوگا شاہین صاحب, اگر ایک بندہ ایک آپ کوئی آپ فیصلہ کرو کہ کون سوال پوچھے. نہیں ایک منٹ شاہین صاحب, ایک منٹ میں آپ کا ایک منٹ, آپ ایک کر کے جرنلسٹ کا نام لے کے سوال پوچھے تاکہ یہ تھوڑا سا ہم کوآرڈینیٹ آرگنائز کر کے یہ پریس کانفرنس. ایک منٹ آپ پوچھے نا, اگر آپ کو نہیں معلوم ہے شاہین صاحب, میں کسی اور کو ذمہ داری دے سکتا ہوں. چلے سیال صاحب آپ ایسے آپ اس وقت 90 دن میں الیکشن کی بات کریں, جبکہ زرداری صاحب حلقہ بندیوں کی بات کریں, اس کے بعد الیکشن کی بات کریں, کیا یہ غیر اہمیت کا؟ ایک تو پاکستان پیپلز پارٹی کا جو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا پالیسی ہے اس پہ میں نے آپ کو بتایا, وہ آئین کے مطابق ہمارا نقطہ نظر ہیں. جہاں تک ڈیلیمیٹیشنز کی بات ہے, وہ بھی میرا خیال یہ تھا کہ اگر ڈیلیمیٹیشنز ہونا تھا تو آپ ڈیلیمیٹیشنز کروا دیں. اگر اس لیے کہ آئین کہتا ہے کہ 90 دن میں, تو آپ وہ ڈیلیمیٹیشنز 90 دن میں کر دیں. سیٹس میں کوئی فرق بھی نہیں آ رہا ہے تو مشکل نہیں ہونا چاہیے. اگر کوئی ضد ہے یا کوئی وجہ ہے یا کوئی مجبوری ہے کہ اس کو آگے بھی لے کے جانا پڑے, تو آگے لے کے, پھر میرے ہاتھ میں نہیں ہے, کسی اور کے ہاتھ میں, الیکشن کمیشن کے ہاتھ میں کہ ڈیٹ کب دیں. تو وہ ڈیٹ کیا ہے؟ ڈیٹ 90 ڈیز میں نہیں ہے. اگر میرا سی اجازت دیتے اور میں یہ مانتا بھی ہوں, تو آپ مجھے بتائیں کہ 95 ڈیز میں, 100 ڈیز میں, 110 ڈیز میں, 120 ڈیز سے 10 سال کیا ارادہ ہے؟ ڈیٹ تو دو. فاروق شیخ راول صاحب, آپ پی ڈی ایم کا بھی حصہ رہے, آئندہ جو الیکشن ہے پیپلز پارٹی وہ پنجاب اور قومی اسمبلی میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے ساتھ جائے گی یا علیحدہ ہوگی؟ ہم پی ڈی ایم کے ساتھ حکومت میں تھے, اور ہم جہاں تک الیکشن کا اسٹریٹجی ہوگا وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی فیصلہ کرے گا. میرا جو ذاتی خواہش ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا تیر ہر کانسٹیٹیوئنسی میں, پاکستان پیپلز پارٹی کا سی یہ فیصلہ کرے گا. آپ نے کر لیا, آپ نے راؤ کامران بول چینل بول کے لب آزاد ہے تیرے. بول جلدی 2024 میں کیا آپ الیکشن دیکھ رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی؟ کل ہمارا سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی میٹنگ ہے, اور اس میں ہم اپنا پارٹی کا پالیسی اس کے بعد سامنے رکھیں گے. آئین کے مطابق جہاں تک میں تو صرف آکسفورڈ یونیورسٹی سے پڑھ کے آیا ہوں, اتنا بڑا یونیورسٹی شاید نہیں ہے, مگر جو مجھے تھوڑا بہت ادھر سے پڑھنے کا جو مجھے سکھایا گیا ہے, ایک عام آدمی اگر آئین کو پڑھے تو صاف لکھا ہوا ہے کہ 90 دن. باقی بڑے لوگ ہیں وہ مجھے سمجھائیں گے کیسے 90 دن. بلال صاحب, پی ڈی ایم سے پہلے آپ نے ایک میثاق جمہوریت سائن کیا تھا. پی ڈی ایم میثاق جمہوریت میں انٹرسٹڈ نہیں ہے. پہلے تو تھا, ہم نے چاہا کہ COD2 بھی بنے, ہم نے تو چاہا کہ پاکستان میں یہ ریکنسیلیشن. آپ لوگوں نے میثاق جمہوریت سائن کیا تھا, اس کے بعد جو پاکستان کی جو سیاست ہے اس میں کافی پھیلاؤ آ گیا تھا, سیاسی طور پر کافی بہتری آئی تھی. تو اب آپ کو نہیں لگتا جو ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل اقدامات کیے جا رہے ہیں, تو آپ کو نہیں لگتا کہ PTI کو بھی قومی دھاری میں لایا جائے, انہیں بھی ایک ٹیبل پہ بٹھایا جائے اور ایک نیا میثاق جمہوریت وقت؟ جہاں تک میں پی ٹی ایم کی بات ہے, میں ان کے لیے بات نہیں کر سکتا. اتنا کہہ سکتا ہوں کہ ہم نے کوشش تو کیا تھا کہ نیا COD ہو, اور نہیں ہو پایا. جہاں تک آپ کا سوال PTI کے حوالے سے ہیں, جو لوگ خود May 9 کے حملے میں انوالو تھے, جنہوں نے ہمارے ادارے پہ حملے کیے اپنے ذاتی مفاد کی وجہ سے, اپنی سازش کی وجہ سے, وہ بڑا سازش تھا, ایک دن پورا کا پورا کہانی سامنے آئے گا. تو ان سے تو ہمارے لیے بہت مشکل ہے جو خود اس میں انوالو تھے. جو نہیں تھے, میرا خیال میں چاہے وہ PTI ہو, چاہے وہ کوئی بھی سیاسی جماعت ہو,
बिल्कुल उनको सियासत के दायरे में होना चाहिए, हमारा ओवरऑल पॉलिटिकल प्रोसेस का हिस्सा होना चाहिए। हम सब इस मुल्क में रहते हैं, हम सब जो भी हमारा सियासी नुक्ते नज़र होगा, फ़र्क होगा, लेकिन हम सब इस मुल्क के शहरी हैं, पाकिस्तानी हैं। और कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने नारा दिया था कि ना मेरा ना तेरा, हम सब का पाकिस्तान, और वो मेरा इस इलेक्शन का नारा होगा कि हम सब का पाकिस्तान। पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी मुजफ्फरगढ़ में तकरीब से खिताब कर रसाइल की बात भी की है और बहुत सारे अहम मामलात पर उन्होंने बातचीत की है। अभी एक ब्रेक लेंगे, कुछ देर में हाजिर होंगे मजीद खबरों के साथ। पाकिस्तान लाइव में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक बार फिर से इंतखाबात जल्द कराने का मुतालबा कर दिया है। मुजफ्फरगढ़ में अब से कुछ देर पहले तकरीब की और तकरीर के दौरान उन्होंने खिताब किया बिलावल भुट्टो ने। उन्होंने कहा है कि लेवल प्लेइंग फील्ड की बात मैं क्यों ना करूं, जब एक जमात कहती है कि इलेक्शन फरवरी में होंगे और चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी ये बात नहीं पता कि इलेक्शन कब होंगे। बिल्कुल, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने तकरीब से खिताब किया और उनके खिताब में आज जो चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी वो लग रहा था कि जिस तरह से उन्होंने इलेक्शन कैंपेन का आगाज़ कर दिया है, बहुत सारी चीज़ें, ख़ास तौर पे अवामी मसाइल का उन्होंने जिक्र किया कि अवाम को बहुत सारे मसाइल का सामना है, महंगाई है, मज़दूर बेरोज़गार हैं और बहुत सारे मसले मसाइल हैं। इस हवाले से उन्होंने कहा कि इनका हल क्या है। जब हल की बात उन्होंने की तो उन्होंने कहा कि जो भुट्टो ख़ानदान है उनके पास जो मंशूर है उसमें उसका हल मौजूद है, तो उन्होंने साथ हल भी बता दिया। इसके अलावा उन्होंने अपने उस खिताब में जिक्र किया कि चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर को ये बात नहीं मालूम कि इलेक्शन किस डेट को होने हैं। उन्होंने क्या कहा आपको वो दिखाते हैं। इसलिए किया गया ताकि हम पे ये सिलेक्टेड हुकूमतें मुसलत कर सकते हैं। अब इंशाअल्लाह ताला उस जमात को जिसने मई 9 पे इदारे पे हमले किए, अवाम और इदारे के दरमियान एक गैप क्रिएट करना चाह रहे हैं, उनको हम कामयाब नहीं होने देंगे। और उनको हरवाना, उनको शिकस्त दिलवाना का एक ही तरीका है, वो मुकाबला करके हरवाए उनको इलेक्शंस में। और मैं अपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों पर भरोसा करता हूँ, मैं जानता हूँ कि वो मुकाबला करने जाते हैं, जबकि हाथ पाँव उनके नहीं बांधे जाते हैं तो वो मुकाबला करके जीत भी जाते हैं। हमने ये साबित कर दिया है। इलेक्शंस होने चाहिए, जल्द से जल्द होने चाहिए। बड़े अजीब बात है कि एक जमात जो है वो खुद तो इलेक्शन डेट ऐलान कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि फरवरी में इलेक्शन है। अब मुझे नहीं पता कि इलेक्शंस हैं, आपको नहीं पता कि इलेक्शंस कब है, इलेक्शन कमिश्नर साहब को नहीं पता कि इलेक्शंस कब है, मगर उस जमात को पहले से पता है कि इलेक्शन डेट क्या है। तो मैं फिर अगर लेवल प्लेइंग की फील्ड का बात ना करूं तो इसी तमाम तर मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ लाइन पर मौजूद है मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं राना एहसान अफजल साहब। अस्सलाम वालेकुम राना साहब, कहीं ना कहीं बिलावल साहब जो बात कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं कि किसी को नहीं पता है पूरे मुल्क में, इवन इलेक्शन कमीशन को नहीं पता है कब होंगे इलेक्शन। तो नून लीग कैसे कह सकती है कि फरवरी में इलेक्शन होंगे? सिंपल सी बात है, ये इसको कॉम्प्लिकेट भी कर रहे हैं और एक ऐसा तासर दे रहे हैं कि कंफ्यूजन फैले। ऐसा नहीं है। देखें, डिलिमिटेशन जो है एक आईनी अमल है, सेंसस एक आईनी अमल है और वो इलेक्शन कमीशन ने अनाउंस कर दिया है कि 30 नवंबर को खत्म हो जाएगा। तो डेफिनेटली उसके 60 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन अनाउंस होने और इलेक्शन जो है कंडक्ट होने। तो अगर आप उसको 30 नवंबर से 60 दिन आप आगे ले जाएं तो वो जनवरी का एंड या फरवरी का शुरू बनता है। तो इस बेसिस पे PMLN का ख्याल है कि इलेक्शन जो है वो जनवरी एंड या फरवरी के शुरू में हो जाएंगे। अब इसको ये कहना कि ये लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है कम कर सके, लेकिन ऐसा उनको नजर नहीं आ रहा, या कोई सिंध के मसाइल भी होंगे। तो इसके अलावा तो ये और कोई बात नहीं है, क्योंकि हम कोई हतमी डेट नहीं अनाउंस कर रहे, हम तो आइन के मुताबिक बात कर रहे हैं कि जब डिलिमिटेशन मुकम्मल होगा उसके बाद 60 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन जो है वो हो जाएंगे। लेकिन राना साहब, बिलावल साहब कह रहे हैं कि फौरी तौर पर इलेक्शन कराए जाएं। बिलावल साहब को ये बात तब उठानी चाहिए थी जब काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का इजलास था और उन्हीं की पार्टी के जो चीफ मिनिस्टर थे वो वहां मौजूद थे और दीगर हजरात पीपल्स पार्टी से मौजूद थे।
تو ان کو اس وقت کہنا چاہیے تھا کہ سینسس کو نوٹیفائی مت کریں. وہاں تو سب نے حامی بھری کہ یونینیمسلی فیصلہ ہوا کہ الیکشن نئے سینسس کے مطابق ہوں گے, اور جب وہ فیصلہ ہو گیا تو بہت یہ ایک آسان بات ہے کہ جو آئینی طور پہ آزاد ادارہ ہے الیکشن کمیشن, اس نے اپنے آئینی معاملات اور قانونی معاملات کو پورا کرنا ہے. اب اس کو آپ ڈکٹیشن نہیں دے سکتے کہ بھائی آپ 90 دن میں الیکشن کرائیں. آپ نے جب سینسس نوٹیفائی کر دیا تو الیکشن کمیشن باؤنڈ ہے کہ وہ ڈی لمیٹیشن کا پروسیس صحیح, فیئر انف. رانا صاحب, یعنی آپ کہہ رہے ہیں اس وقت یہ معاملہ نہیں اٹھایا گیا, اب کیا ریزن ہو سکتی ہیں آپ کی نظر میں جو اب ایک دم سے پیپلز پارٹی مطالبہ کر رہی ہے انتخابات کرائے جائیں؟ میرے خیال سے الیکشنز اب کیونکہ وہ اپنا جو ہے وہ بیانیہ پیش کرنے کی کوشش کر رہی ہے, اور پیپلز پارٹی ایسا بیانیہ پیش کر رہی ہے کہ یہ بالکل آئین کے ساتھ کھڑی ہے اور 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے, حالانکہ اگر جو ڈی لمیٹیشن اور سینسس کا معاملہ ہے وہ بھی آئینی معاملہ ہے. تو یہ ایک پاپولسٹ نعرہ ہے کہ 90 دن میں الیکشن کرائیں, لیکن اس میں میرے خیال سے کوئی دم نہیں ہے. نیریٹو بلڈنگ ہو رہی ہے. جانتے ہیں. بہت شکریہ. رانا اذان افضل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں, اور پاکستان کے چیئرمین نے جو آج میڈیا ٹاک کی ہے اس میں انہوں نے جو باتیں کی ہیں اس میں رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ جب سینسس کا نوٹیفائی ہونی تھی چیزیں کہ حلقہ بندیاں ہوں گی, اس میں 4 مہینے لگیں گے, اس وقت پیپلز پارٹی نے حامی بھری تھی اور انہوں نے یہ کہا تھا, اس پہ سگنیچر موجود ہے, ان کے جو وزراء تھے وہ وہاں موجود تھے. اب ایک نیریٹو بلڈنگ کی طرف جا رہے ہیں بیکاز شاید اب ہم لوگ الیکشن میں جا رہے ہیں تو ہر جماعت اب ایکٹیو دکھائی دے گی اور نیریٹو بلڈنگ بھی مزید بھی آگے ہو سکتی ہے. اور جو بیانیہ دیا جا رہا ہے پیپلز پارٹی کی جانب سے, ہر روز ایک نئی سٹیٹمنٹ سامنے آتی ہے. علی, بالکل ایسا ہی ہے, اور اگر میں سمجھتا ہوں کہ اگر فروری میں بھی الیکشن کرنے ہیں تو اس کے لیے پھر پیپلز پارٹی تو میدان میں ہے, وہ تو اپنی بھرپور نون لیگ کہیں نظر نہیں آ رہی ہے, پی ٹی آئی کہیں نظر نہیں آ رہی ہے, نظر نہیں آ رہی. آج بھی اس حوالے سے قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات ایک ہی روز کرانے کا عزم دہرایا گیا. صاف اور شفاف انتخابات کی ذمہ داری الیکشن کمیشن کی ہے. الیکشن کمیشن ایک آزاد آئینی ادارہ ہے. تمام ادارے حلقہ بندیاں اور انتخابی شیڈول کے تعین میں الیکشن کمیشن کے اختیار کا احترام کریں. نگران وفاقی وزیر قانون کی اجلاس میں گفتگو. نگران وزیر قانون کی سربراہی میں اہم بیٹھک ہوئی. چاروں صوبوں کے نگران وزرائے قانون کی شرکت تھی. اجلاس میں قومی اور صوبائی اسمبلیوں سے متعلق معاملات پر مشاورت بھی کی گئی ہے. نگران وزرائے قانون کا کہنا ہے کہ آئین کی شقوں کو الگ الگ کر کے مجموعی طور پر آئین کی شق میں دیکھا جا سکتا ہے. قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات ایک ہی روز کرانے کے عزم کا اظہار کیا گیا ہے. اس اجلاس میں وزیر قانون کہتے ہیں کہ صاف اور شفاف انتخابات کی ذمہ داری الیکشن کمیشن کی ہے. الیکشن کمیشن ایک آزاد آئینی ادارہ ہے. ادارے انتخابی شیڈول کے تعین میں الیکشن کمیشن کے اختیار کا احترام کریں. وزیر قانون کی زیر صدارت یہ اہم بیٹھک ہوئی ہے جس میں اسمبلیوں سے متعلق معاملات پر مشاورت بھی کی گئی ہے اور قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات ایک ہی روز کرانے کے عزم کا اظہار کیا گیا ہے. وزیر قانون کی جانب سے اس اجلاس میں قومی اور صوبائی اسمبلیوں سے متعلق جو معاملات ہیں ان پر مشاورت کی گئی ہے. وزیر قانون کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے کہ وہ صاف اور شفاف انتخابات کرائیں اور جو دیگر ادارے ہیں جو اس پر بات کر رہے ہیں وہ الیکشن کمیشن کے اختیار کا احترام کریں. یہ بھی انہوں نے کہا ہے. اور الیکشن کے حوالے سے اس اجلاس میں کچھ اہم باتیں ڈسکس ہوئی ہیں. قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات ایک ہی روز کرائے جائیں گے. اس عزم کا اظہار بھی اسی اجلاس میں کیا گیا ہے. اسی پر مزید بات کرتے ہیں. میں جوائن کیا ہے سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن کنور دلشاد نے. کنور دلشاد, بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. آپ کی اس معاملے پر گہری نظر ہے, آپ کیا کہیں گے, یہ اختیار کس کا ہے؟ اور بلاول صاحب بھی جس طرح سے بھی کہہ رہے تھے کہ چیف الیکشن کمشنر کو معلوم ہی نہیں ہے کہ الیکشن کی ڈیٹ کون سی ہوگی, تو یہ کس کا اختیار ہے, صدر کا ہے یا چیف الیکشن کمشنر کا ہے؟ دیکھو جی, ہم کسی سیاسی جماعت کے رہنما پر کوئی کمنٹس نہیں کرتے کیونکہ وہ قابل احترام شخصیت ہوتی ہے. سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ الیکشن جو ہیں وہ 1997 کے بعد ایک ہی دن میں انتخابات کروانے کا قانون موجود ہے. الیکشن ایک ہی دن میں ہونے ہیں. یہ قانون آلریڈی موجود ہے کہ پورے پاکستان میں الیکشن ایک ہی دن ہونا ہے. یہ جو اس سے پہلے کوئی 3 دن کا یا 4 دن کا وقفہ ہوتا تھا, لیکن یہ جو ہے جو ہم 1997 میں جو ہے یہ فیصلہ ہو گیا تھا کہ انتخابات ایک ہی دن ہونے ہیں. تو 97 کے انتخابات, 2002 کے الیکشن, 2008 کے الیکشن, 2013 کے الیکشن, 2018 کے الیکشن ایک ہی دن ہوئے. اور آئندہ مستقبل میں جو الیکشن ہونا ہے وہ ایک ہی دن ہونا ہے. یہ الیکشن ایکٹ کا حصہ ہے.
कंवर दिलशाद, ये कहिएगा कि आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग है कि ये डेट अगर सदर मुमलिकत अनाउंस कर देते हैं इलेक्शन के हवाले से, तो उस पर फिर क्या प्रैक्टिकली ग्राउंड लेवल पर इलेक्शन कमीशन करेगा? देखो, ये इलेक्शन कमीशन और सदर मुमलिकत के दरमियान मामला है। जो भी फैसला करेगा इलेक्शन कमीशन अपने कानून की रोशनी में फैसला करेगा, तो सदर मुमलिकत और इलेक्शन कमीशन जो है ये अपने अपने राय पर चलेंगे। इलेक्शन कमीशन जो पाकिस्तान के पास भी इलेक्शन की तारीख देने का इख्तियार है, तो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ही इलेक्शन की तारीख देगा ना। और इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के पास ही पार्लियामेंट एक्ट के तहत ये मंजूर हो गया था कि ठीक है। कंवर दिलशाद, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। आपने बताया कि ये बेसिकली ये इलेक्शन कमीशन और सदर मुमलिकत के दरमियान है कि कौन डेट अनाउंस करता है, कब अनाउंस करता है, और वो फिर एक आईनी बहरान जो है ना वो इस वक्त हमें नजर आ रहा है। नूली के जो रहनुमा हैं साबिक वफाकी वजीर है राना सनाउल्लाह, वो कहते हैं कि नवाज शरीफ वतन वापस आकर पार्टी को मुनज़्ज़म भी करेंगी और आइंदा आम इंतखाबात में पार्टी को लीड भी करेंगे। इंतखाबात के लिए नई मरदमशुमारी पर तमाम जमातों को मुत्तफ़िक होना ये बहुत खुशाइंद बात है। तहरीक इंसाफ कानूनी तौर पर सियासी जमात होने के नाते इलेक्शन में हिस्सा ले और लेना भी चाहिए। बिल्कुल, ये बात अनवारुल हक काकड़ ने भी कही कि सियासी जमात होने के नाते उनको हिस्सा लेना चाहिए इलेक्शन के अंदर। उन्होंने क्या कहा, आपको पहले वो दिखा देते हैं। 21 अक्टूबर को इंशाअल्लाह ताला मियां नवाज शरीफ साहब वापस पाकिस्तान तशरीफ़ ला रहे हैं और हम उनका शयान शान जो है वो उनका इस्तकबाल करेंगे। उसके बाद वो आके अपनी पार्टी को मुनज़्ज़म और लीड करेंगे नेक्स्ट इलेक्शन में। और ये इलेक्शन जो है ये इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि डिलिमिटेशन एक ज़रूरत थी, आईनी ज़रूरत थी, और एक सेंसस का इत्तफ़ाक़ राय से जो है वो मंजूर हो जाना अप्रूव। तो फिर ये डेट अनाउंस होगी कि नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को वापस आ रहे हैं, पाकिस्तान आएंगे। लाहौर में कायद मुस्लिम लीग नून का फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल किया जाएगा। साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ऐलान किया था, कहते हैं कि पूरा पाकिस्तान नवाज शरीफ की वापसी का मुंतज़िर है। आपको दिखाते हैं उन्होंने क्या बयान दिया। 21 अक्टूबर को मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान तशरीफ़ ला रहे हैं और पूरा पाकिस्तान उनका फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल कर पूरा पाकिस्तान इंशाअल्लाह मियां नवाज शरीफ की वापसी का मुंतज़र है। इंशाअल्लाह दोबारा मईशत और मुल्क उसी तरह तरक्की करेगा जहां पर मियां नवाज शरीफ ने पाकिस्तान को 2017 में छोड़ा था। वापसी की तो तारीख आ गई है, उस पर भी बात कर लेते हैं कि वो गए कब थे, इलाज करवाने के लिए गए थे, कितना वक्त लगा, वो डिटेल्स आपसे शेयर करते हैं कि कब गए, क्यों गए। नवाज शरीफ को करप्शन केस में सज़ा हुई थी नवंबर 2019 में। अदालत से 4 हफ्ते की वो इजाज़त लेकर इलाज कराने के लिए लंदन रवाना हुए थे। उसके बाद वो वतन वापस ही नहीं आए। नवाज शरीफ के वापस न आने पर नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी भी जारी किए गए। लंदन जाने से कबल बयान हल्फी भी जमा करवाया, जिसमें कहा गया कि नवाज शरीफ 4 हफ्तों के लिए जा रहे हैं। सेहत में बेहतरी पर डॉक्टर्स ने पाकिस्तान वापसी की इजाज़त दी तो आ जाएंगे। शहबाज शरीफ ने इस बात की गारंटी दी थी कि वो बड़े भाई के बयान हल्फी की पासदारी के पाबंद हैं। और नवाज शरीफ नवंबर 2019 में इलाज के लिए लंदन रवाना हुए थे। तो जब वापस पाकिस्तान आएंगे तो सबसे बड़ा चैलेंज उनको होगा, वो होगा लीगल ग्राउंड्स पर कि किन केसेस के अंदर वो यहाँ से गए। खास तौर पर पनामा पेपर्स का वो मामला था जिसके अंदर हमने देखा कि उनके खिलाफ 3 रेफरेंसेस कायम किए गए हैं। और जब वापस वो आएंगे पाकिस्तान तो उनकी लीगल टीम ने उनको क्या गाइड किया है, जिस तरह से आज मोहसिन नकवी ने कहा कि उनकी गिरफ्तारी भी हो सकती है अगर एज पर द लॉ हमें जो होगा उस पर वो हमें एज पर द लॉ अगर वो चीज़ लेकर चलना पड़ी। मियां नवाज शरीफ की वापसी पर उनके साथ क्या सलूक किया जाएगा, निगरान वज़ीर आला पंजाब ने ये बता दिया है। सहाफ़ी ने उनसे सवाल किया कि नवाज शरीफ की वतन वापसी पर क्या आप उनको गिरफ्तार करेंगे, जिस पर मोहसिन नकवी ने ये जवाब दिया कि जो कानूनी स्टेटस होगा उसके मुताबिक अमल किया जाएगा। मोहसिन नकवी ने क्या कहा, ये सुनते हैं। नवाज शरीफ जो है वो 21 अक्टूबर को ऐलान हुआ कि वतन वापस आ रहे हैं। अगर वो लाहौर एयरपोर्ट पर लैंड होते हैं तो क्या आप उनको गिरफ्तार करेंगे, क्या पुलिस के प्रोटोकॉल के साथ जाती है? मुझे कानूनी टीम से चेक करना पड़ेगा क्या स्टेटस है, जो स्टेटस होगा, नहीं जो कानूनी स्टेटस है उस हिसाब से उसको।
गुफ्तगू आपने सुनी। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अता तारड़ कहते हैं कि बेटे से तनख्वाह ना लेने पर वज़ीर-ए-आज़म को घर भिजवा दिया गया। किस तरह बेंचेस की तश्कील होती रही सबके सामने है। कुछ जजेस को नज़रअंदाज और कुछ को बेंचेस में ज़्यादा शमूलियत दी गई। तमाम इदारे इस पर जवाबदेह हैं और आइन के ताबे हैं। हम सियासी लोग हैं, सख्तियाँ और नाइंसाफ़ियाँ बर्दाश्त की हैं। वो तकरीब से खिताब कर रहे थे, उनका खिताब आपको दिखा देते हैं। सख्तियाँ भी बर्दाश्त की हैं, हमने नाइंसाफियां भी बर्दाश्त की हैं, कभी हद अदब से आगे नहीं गए। कोर्टों के आगे हमेशा बाउ डाउन किया है, माय लॉर्ड कहा है। कोर्ट के जो ऑर्डर्स हैं उनको हमेशा उन पे इंप्लीमेंटेशन को यकीनी बनाया है। पनामा जजमेंट पता था कि नाइंसाफी पे मबनी है। आप अंदाजा करें, आप सारे लॉयर्स बैठे हैं, एसेट्स और लायबिलिटीज के अंदर एक अनविड्रॉन रिसीवेबल को एसेट डिक्लेयर कर देना, पूरी दुनिया में मुझे डेफिनेशन ला के दे दें। साजबाज की और ब्लैक डिक्शनरी का सहारा लिया और कहा कि ये बेटे से जो तनख्वाह आनी थी वो नहीं ली, इसलिए हम एक वजीर आजम को घर भेजते हैं। ये इदारे जवाबदेह हैं, ये आइन के ताबे हैं, ये पाकिस्तान की अवाम को जवाबदेह हैं। कुछ मजीद अहम खबरें भी शामिल करेंगे, लेकिन यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक का। मामला है पाक अफगान ट्रांजिट ट्रेड का, उस पर हमने बात करनी है कि उसके मुल्की मईशत पर क्या असरात हैं। अफगान ट्रांजिट ट्रेड पाकिस्तान में ब्लैक इकॉनमी की बुनियादी वजूहात में से एक है। अफगान हुकाम अशिया की कीमतों बारे पाकिस्तान कस्टम से गलत बयानी करते हैं, जिसके बायस अशिया की रिपोर्ट शुदा और हकीकी कदर में नुमाया फ़र्क भी सामने आता है। ये अशिया पाकिस्तान में गैर कानूनी तरीके से लाई जाती हैं, जिसके बाद ट्रांजिट ट्रेड के तहत अफगान दरामदात में अब 67% तक इजाफा हुआ है। अफगान दरामदात की मालियत फरवरी 2022-23 में 6.71 बिलियन अमरीकी डॉलर तक जा पहुंची है। गुज़श्ता साल की बात करें तो ये दरामदात 4 बिलियन अमरीकी डॉलर थी और अब इसमें इजाफा हुआ है। दरामद शुदा अशिया में मसनूई फाइबर है, बिजली का सामान शामिल है, इलेक्ट्रॉनिक्स आलात, टायर ट्यूब, चाय और इसके अलावा दीगर चीज़ें भी शामिल हैं। पाकिस्तान में इन अशिया की दरामदात में नुमाया कमी हो रही है। मसनूई फिलामेंट से बने कपड़े की मसनूआत में 48% कमी आई है। तमाम तर सूरत हाल पर बात कर लेते हैं। हमारे नुमाइंदे खुसूसी सिद्दीक साजिद हमारे साथ मौजूद हैं। सिद्दीक, ये जो अदाद शुमार हम शेयर कर रहे हैं, ये जो सारी सिचुएशन है, ट्रांजिट का जो भी काम चल रहा है, उसके हमारी मईशत पर बड़े मनफी असरात पड़ रहे हैं और एक साल में इतनी ज़्यादा तादाद इसकी बढ़ गई है। क्या इसके असरात पड़ रहे हैं और इसको किस तरह से इसकी रोकथाम होनी चाहिए? सिद्दीक साजिद से हमारा राब्ता मुनक़ता हुआ है। पाक अफगान ट्रांजिट ट्रेड पर हम बात कर रहे हैं। रिपोर्ट होती है और जो हकीकी फिगर्स हैं वो गलत बयानी की जाती है और वो गलत बयानी की वजह से हालात यहाँ तक पहुँच गए हैं कि जो हमारी मईशत है उसके इस पर मनफी असरात पड़े हैं। इस पर अब जो क्रैकडाउन चल रहे हैं, स्मगलिंग के हवाले से भी क्रैकडाउन हो रहे हैं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के हवाले से बहुत सारे मामलात इस वक्त अंडर कंसिडरेशन इसलिए हैं क्योंकि रिसेंटली हमने देखा कि तोरखम बॉर्डर भी बंदिश का शिकार है। आज 7वां या 8वां गालिबन रोज है कि उस पर भी बातचीत का अमल जारी है। बाशिंदों पर भी उनकी पकड़ धकड़ का सिलसिला जारी है और कराची में भी जो उनके खिलाफ क्रैकडाउन चल रहा है। अभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा मीडिया टॉक करें, आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। वो इलेक्शन से फरार इख्तियार कर रहे हैं और वो रास्ते ढूंढ रहे हैं कि कोई हमें बहाना मिले ताकि हम राह फरार इख्तियार कर सकें। अगर किसी भी मीटिंग का उनके पास मिनट्स हैं जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये कहा है कि 90 दिन में इलेक्शन ना हो, अगर किसी के मिनट्स हैं तो वो सामने ले आएं। अगर उनके पास कोई ऐसे मिनट्स भी नहीं है तो वो कौन सी मीटिंग है जिसमें हमने किसी भी पार्टी के साथ बैठ के ये मुआहदा किया है। बने तो क्या ऐसी रहमदिली इमरान खान के लिए भी दिखाएंगे कि उन्हें भी कोई एनआरओ मिल जाए और वो वज़ीर-ए-आज़म बन जाए? और दूसरा ये भी चाहते हैं कि 21 अक्टूबर की तारीख का ऐलान किया है, मियां नवाज शरीफ वतन वापस आ रहे हैं बतौर इत्तेहादी, के आप उनके इस्तकबाल के लिए जाएंगे? देखें, आप रहनुमा पीपल्स पार्टी हसन मुर्तज़ा लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, इंतखाबात की बात कर रहे थे। अभी ब्रेक लेंगे, बहुत सी खबरें इस ब्रेक के बाद।
सी खबरों के साथ हम हाजिर हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खबरों की जीनत बनी हुई है। एक बार फिर उन्होंने जल्द इंतखाबात कराने का मुतालबा कर दिया है। मुजफ्फरगढ़ में तकरीब से खिताब में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो कहते हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड की बात मैं क्यों ना करूं जब एक जमात कहती है कि इलेक्शन फरवरी में होंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी इस बात का नहीं है कि इलेक्शन आखिर कब होंगे। एक जमात को ये कैसे पता है कि इलेक्शन फरवरी में होंगे। हाथ पांव ना बांधे जाएं तो जाले मुकाबला करना जानते हैं। बिलावल भुट्टो ने मजीद क्या कहा, पहले सुनते हैं। जाते हैं जबकि हाथ पांव उनके नहीं बांधे जाते हैं तो मुकाबला करके जीत भी जाते हैं। हमने ये साबित कर दिया है। इलेक्शंस होने चाहिए, जल्द से जल्द होने चाहिए। बड़ी अजीब बात है कि एक जमात जो है वो खुद तो इलेक्शन डेट ऐलान कर रही है। वो कह रहे हैं कि फरवरी में इलेक्शन है ना। अब मुझे नहीं पता कि इलेक्शंस है, आपको नहीं पता कि इलेक्शंस कब है, इलेक्शन कमिश्नर साहब को नहीं पता कि इलेक्शंस कब है, मगर उस जमात को पहले से पता है कि इलेक्शन डेट क्या है। तो मैं फिर अगर लेवल प्लेइंग की फील्ड का बात ना करूं तो क्या करूं। दूसरी जानिब साबिक वफाकी वज़ीर राना सनाउल्लाह कहते हैं कि नवाज शरीफ वतन वापस आकर पार्टी को मुनज़्ज़म भी करेंगे और आइंदा आम इंतखाबात में पार्टी को लीड भी करेंगे। इंतखाबात के लिए नई मरदमशुमारी पर तमाम जमातों का मुत्तफ़िक होना खुशाइन बात है। तहरीक इंसाफ कानूनी तौर पर सियासी जमात है और सियासी जमात होने के नाते उसे इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहिए, लेकिन जिन अनासिर ने 9 मई के वाक़यात में हिस्सा लिया था उनको पार्टी से खुद अलग कर देना चाहिए। उन्होंने मज़ीद कहा कि हमारे खिलाफ बयानबाजी पीपल्स पार्टी के मफाद में है। राना सनाउल्लाह ने मज़ीद क्या कहा, सुनते हैं। 21 अक्टूबर को इंशाअल्लाह ताला मियां नवाज शरीफ साहब वापस पाकिस्तान तशरीफ़ ला रहे हैं और हम उनका शयान शान जो है वो उनका इस्तकबाल करेंगे और उसके बाद वो आके अपनी पार्टी को मुनज़्ज़म और लीड करेंगे नेक्स्ट इलेक्शन में। और ये इलेक्शन जो है ये इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि डिलिमिटेशन एक ज़रूरत थी, आइनी ज़रूरत थी और एक सेंसस का इत्तफ़ाक़ राय से जो है वो मंजूर हो जाना अप्रूव। सियासी मंजरनामे से तो खबरें आपने देखी। अब कुछ क्रैकडाउन की बात करें जो डॉलर माफिया के खिलाफ हो रहा है और क्रैकडाउन के होते ही डॉलर को लगाम भी पड़ गई है। अमरीकी करेंसी तेज़ी से नीचे आना शुरू हो गई है। इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपये 7 पैसे सस्ता होकर 298 रुपये 82 पैसे का हो गया है। ओपन मार्केट में डॉलर की कीमत है 301 रुपये। जबकि दूसरी जानिब क्रैकडाउन के नताइज की बात करें तो नताइज भी सामने दिखाई दे रहे हैं। एक्सचेंज कंपनियों ने 6 रोज़ में इंटरबैंक को $6 करोड़ जमा करा दिए हैं। सदर करेंसी एक्सचेंज एसोसिएशन मलिक बस्तान ने डॉलर 250 रुपये तक आने की उम्मीद जाहिर कर दी है। इसी पर मजीद बात भी करेंगे अपने नुमाइंदे नजीब नाइट से। एक बार फिर आपको डॉलर का रेट बता दें तो एक्सचेंज कंपनियों ने 6 रोज़ में इंटरबैंक को $6 करोड़ जमा करा दिए हैं और मलिक बस्तान ने कहा है कि डॉलर 250 रुपये तक आ सकता है। इस उम्मीद का उन्होंने इजहार किया है। मलिक बस्तान साहब ने क्या बात की है, किस उम्मीद का उन्होंने इजहार किया है, उनकी गुफ्तगू सुनते हैं। इसका पर डे 1 रुपया एवरेज है, 50 पैसे 1 रुपया इंटरबैंक का, क्योंकि इंटरबैंक जो है एक्सपोर्टरों को टाइम देना चाहते हैं। इस वक्त 20 बिलियन डॉलर एक्सपोर्टरों के बाहर पड़े हैं जो अभी तक। अभी कल मैंने बैंकरों से बात की है, ट्रेजरार से, कितना भाई वर्कर मिनस आ रही है और कितनी एक्सपोर्ट प्रोसीड। बोले जी एक्सचेंज कंपनी का 70% आ रहा है और इनका आ रहा है एक्सपोर्टरों का 30%। तो ये अभी तक भी रोक के बैठे हुए। इसका मतलब है वो अभी भी उनको शक है कि डॉलर जो है बस फिर दोबारा वापस हो जाएगा, जैसे पहले 270 से 350 तक गया है। तो वो इसी उम्मीद पे बैठेंगे, लेकिन उनकी उम्मीदों में पानी फिरने वाला है। जब 250 का होएगा तो फिर इनको यकीन आएगा। और उससे पहले कि हम उन्हें रिक्वेस्ट करते हैं कि वो ले आएँ और फ़ायदा उठाएँ, जैसे पहले कि बड़ा नुकसान होए। मलिक बस्तान की गुफ्तगू आपने सुनी और इसहाक डार साहब का भी एक इंटरव्यू था जिसमें उन्होंने कहा कि डॉलर की एक्चुअल कीमत 250 रुपये ही है और ये इस उम्मीद का इजहार किया है कि डॉलर ये जो क्रैकडाउन चल रहा है इसके बाद 250 तक आ सकता है। नजीब नाइट हमारे साथ मौजूद हैं। आज इंटरबैंक में क्या रेट चल रहा है और किस तरह से ट्रेडिंग हो रही है उन पर बात कर लेते हैं। नजीब, क्या डिटेल्स हैं आपके पास, मार्केट की सूरत हाल क्या है आज? जी बिल्कुल, गुज़िश्ता 2 दिनों के दौरान भी डॉलर में तकरीबन 1 रुपए की कमी हुई। आज के दिन भी इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपये 7 पैसे सस्ता होकर 298 रुपये 82 पैसे पर इस वक्त इंटरबैंक में बंद हुआ है। जबकि ओपन मार्केट में डॉलर की कीमत 301 रुपये है। डॉलर जो इंटरबैंक में 360 रुपये तक पहुंच गया था वो अब 298 तक आ गया है और इम्कान है कि ये कमी का सिलसिला बदस्तूर जारी रहेगा अगर ये ऑपरेशन जो है बरकरार रहता है।
اور ایک اندازے کے مطابق اگر 2 ماہ تک یہ آپریشن جاری رہا تو حکومت اپنا جو ہدف ہے ڈالر کو 250 تک لانے کا وہ اچیو کر لے گی. اس حوالے سے کارروائیاں جو ہیں بدستور جاری ہیں اور مختلف جو کرنسی ایکسچینجرز ہیں ان سے بھی اس حوالے سے معلومات دی جا رہی ہیں کہ کون لوگ ان سے ڈالر زیادہ پرچیز اور خرید کرتے ہیں. اس کے علاوہ جو مختلف اسمگلرز ہیں ان کے خلاف بھی کارروائیاں بدستور جاری ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا نجیب نائچ. جہاں پر ڈالر مافیا کے خلاف اس وقت کریک ڈاؤن چل رہا ہے، وہیں پہ ایک اور چیز بھی ہے کہ ایف آئی اے اینٹی کرپشن سرکل کی کارروائیاں بھی جاری ہیں. کراچی میں زمزمہ اور بہادر آباد میں کارروائیاں کی گئی ہیں. زمزمہ سے حوالہ ہنڈی میں ملوث کمپنی سے 32 لاکھ روپے برآمد کر لیے گئے ہیں. غیر قانونی درآمد کردہ 24 کروڑ سے زائد مالیت کے موبائل فونز کی سپلائی رسیدیں بھی پکڑ لی گئی ہیں. دیگر برآمد اشیاء میں 3 مختلف اقسام کے 14 نئے اور پرانے آئی فونز، 2 آئی پیڈز، 2 سمارٹ گھڑیاں بھی برآمد ہوئی ہیں. موبائل فونز اور دیگر اشیاء کی مالیت 38 لاکھ روپے سے زائد ہے. ایف آئی اے نے مقدمہ درج کر کے کارروائی کا آغاز کر دیا ہے. بہادر آباد میں حوالہ ہنڈی اور غیر ملکی کرنسی کے لین دین میں ملوث یوسف نامی ملزم کو گرفتار کر لیا گیا ہے. ملزم کے گھر سے کروڑوں روپے کی ملکی اور غیر ملکی کرنسی برآمد کی جا چکی ہے. مقدمہ بھی اس کا درج کر لیا گیا ہے. اہم یہ کارروائی ہے جو ایف آئی اے کی جانب سے کی گئی ہے. ایف آئی اے اینٹی کرپشن سرکل کی یہ کارروائیاں ہیں جس میں اہم گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے. غیر قانونی درآمد کردہ 24 کروڑ سے زائد مالیت کے موبائل فونز کی سپلائی رسیدیں بھی پکڑی جا چکی ہیں. بہادر آباد میں حوالہ ہنڈی اور غیر ملکی کرنسی کے لین دین میں ملوث یوسف نامی ایک ملزم کو گرفتار کر لیا گیا ہے. ایف آئی اے اینٹی کرپشن سرکل کی جانب سے یہ کارروائیاں کی جا رہی ہیں. اسی پر بات کرتے ہیں. ریحان ہاشمی ایڈیٹر ساؤتھ ہیں. ریحان، کیا تفصیلات ہیں اس اہم آپریشن کے حوالے سے؟ دیکھیں، ایڈیشنل ڈائریکٹر جو ایف آئی اے اینٹی کرپشن سرکل جاوید بلوچ نے تصدیق کی کہ ایف آئی اے کی ٹیم نے 2 مختلف مقامات پر چھاپے مارے ہیں. اس میں سب سے بڑی کامیابی جو ملی ہے، جو رسیدیں ملی ہیں، اب وہ رسیدوں کی جانچ پڑتال کی جا رہی ہے. اس کی مدد سے ہم دیگر جو حوالہ ہنڈی میں لوگ ہیں ان کے خلاف کارروائیاں شروع کر دی گئی ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ جو رقم ملی ہے اس کی جو 32 لاکھ روپے جیسا آپ نے خود بتایا، کیونکہ سب سے امپورٹنٹ بات جو رسیدیں ہیں وہ ہمارے بڑی کارآمد ہوں گی کہ اس کی مدد سے ہم جو حوالہ ہنڈی میں کام کرنے والے جو متعدد لوگ ہیں جن کی نشاندہی اس سے ہو جائے گی ان کو بھی گرفتار کر لیا جائے گا. ایف آئی اے نے اس سے پہلے 24 گھنٹے میں کل بھی ایک کارروائی کی تھی. پرائز بانڈ برآمد کیے تھے ایمیجن روڈ پہ چھاپا مار کر، اس سے بھی کوئی 25 لاکھ کے پرائز بانڈ برآمد ہوئے تھے. تو ایسا لگتا ہے ڈالر کی کمی میں ایف آئی اے کا کردار بھی بڑا اہم ہے. ٹھیک ہے ریحان ہاشمی، آپ نے آگاہ کیا، ہمیں بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. افغانستان میں اپنا باضابطہ سفیر تعینات کرنے والا چین پہلا ملک بن گیا ہے. چینی سفیر یاؤ شینگ نے کابل میں وزیراعظم ملا محمد حسن اخوند سے ملاقات کی ہے اور ملاقات میں سفیر نے تعیناتی کے دستاویز پیش کر دیے ہیں اور منظوری حاصل کی گئی ہے. نو تعینہ چینی سفیر کو صدارتی محل میں گارڈ آف آنر بھی پیش کیا گیا ہے. بالکل، گارڈ آف آنر پیش کیا گیا. یہ تصاویر آپ اپنی سکرینز پر دیکھ سکتے ہیں کہ یہ وہ مناظر ہیں جس کے بارے میں آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ ملاقات میں سفیر نے تعیناتی کی دستاویزات پیش کی ہیں اور اس کی منظوری بھی حاصل کی گئی اور چائنا پہلا ملک بن چکا ہے. 9 تعینات چینی سفیر کو صدارتی محل میں گارڈ آف آنر پیش کیا گیا ہے. یہ چینی سفیر ہیں اور یہ پہلے سفیر ہیں جو باضابطہ سفیر ہیں اور چین بھی پہلا ملک بن چکے ہیں جس نے افغانستان میں اپنا پہلا باضابطہ سفیر تعینات کیا ہے اور اس سفیر کو گارڈ آف آنر بھی پیش کیا گیا ہے. دوسری جانب کچھ مزید اور خبریں بھی شامل کر لیتے ہیں. جس طرح سے ہم بات کر رہے تھے مافیاز کے حوالے سے، اس سے پہلے تو ڈالر مافیا کا ڈالر مافیا کی ہم نے بات کی، ہم نے بجلی چوروں کی بات کی. وہیں پر ایک اور مافیا وہ ہے چینی مافیا. چینی مافیا کے خلاف بھی حکومتی کریک ڈاؤن کے ثمرات اب عوام تک پہنچنا شروع ہو چکے ہیں. 200 روپے فی کلو ملنے والی چینی کم نرخوں پر اب فروخت ہو رہی ہے. لاہور میں چینی 170 سے 185 روپے فی کلو تک فروخت کی جا رہی ہے. بات کریں اسلام آباد کی تو وہاں پر چینی 165 سے 170 روپے فی کلو میں دستیاب ہے. اسی طرح ملتان میں چینی 170 روپے فی کلو میں بیچی جا رہی ہے. کوئٹہ میں چینی 180 سے 200 روپے میں دستیاب ہے. حافظ آباد میں پرچون میں چینی 180 روپے فی کلو میں دستیاب ہے. آپ کو یہ وہ تمام ریٹس بتا رہے ہیں جو ملک بھر میں اس وقت جن نرخوں پر چینی
बेची जा रही है। ये वो असरात हैं, ये वो चीज़ें हैं जो क्रैक डाउन के बाद सामने आ रही हैं। ये लाहौर की वो सूरत हाल की हम बात कर रहे थे। शहर कायद की भी हम बात करेंगे और इसके अलावा जो चीनी की कीमत की हम बात कर रहे हैं। शहर कायद में चीनी की कीमत अभी तक कम नहीं हो सकी है। कराची की मार्केट में फ़ी किलो चीनी का रेट अभी तक कुछ तय नहीं है। कहीं पर चीनी के रेट्स हाई हैं, कहीं पर चीनी के रेट्स कम हैं। और कोयटा में, चमन, ये वो इलाके हैं जहाँ पर चीनी का रेट 230 तक जा चुका था। फ़ी किलो चीनी बदस्तूर 177 रुपये से 180 रुपये किलो में फ़रोख्त की जा रही है कराची में। वहाँ हमारे नुमाइंदे नजीब नाइच मौजूद हैं, उनसे डिटेल्स लेंगे। नजीब, कराची में हम देख रहे हैं कि चीनी की कीमत में उस तरह से कमी नहीं आ रही है, क्या वजूहात हैं और चीनी किन के इलाकों में दस्तयाब है, रेट्स क्या हैं वहाँ पर? जी बिल्कुल, चीनी की कीमत अब भी कराची में ज़्यादा है और जो शहरी इस पर मुख्तलिफ आवाज़ उठा रहे हैं। इस वक्त चीनी की कीमत जो है 177 रुपये से 180 रुपये किलो मार्केट में फ़रोख्त हो रही है, जबकि होलसेल मार्केट में चीनी की कीमत 170 रुपये, जबकि यूटिलिटी स्टोर पर 140 रुपये तक चीनी फ़रोख्त हो रही है। इस वक्त चीनी की सप्लाई तो बहाल हो चुकी है, लेकिन चीनी के रेट जो हैं वो जो अचानक से बढ़े थे 140 से तकरीबन 200 तक रेट पहुंचे थे, उसमें कुछ कमी तो आई, लेकिन इस वक्त भी शहरी यही मुतालबा कर रहे हैं कि चीनी को वापस 140 और 130 के रेट पर लाया जाए, क्योंकि इस वक्त चीनी महंगी है। दीगर अशिया की कीमतें भी महंगी हैं, लेकिन चीनी का एकदम जो इजाफा है उसने शहरियों को परेशान कर दिया। अब भी शहरी ये मुतालबा हुकूमत से कर रहे हैं कि वो ज़ख़ीरा अंदोज़ों के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ करें ताकि चीनी की कीमत में मज़ीद कमी हो सके। तो ये नजीब हमें बता रहे थे शहर कायद की सूरत हाल के हवाले से कि कराची में अभी भी रेट जो है वो चीनी के कंट्रोल नहीं किए गए। अगर बात करें हम नाज़रीन मुल्तान के हवाले से, मुल्तान के यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी कम नरखों में दस्तयाब है। यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी की कीमत 147 रुपये फ़ी किलो मुकर्रर कर दी गई है। शहरियों को यह कहना है कि यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी का रेट आम मार्केट से कम है, लेकिन यहाँ चीनी अक्सर दस्तयाब ही नहीं होती। यानी जहाँ रेट कम है वहाँ पर चीनी दस्तयाब नहीं है। आसिफ बलोच हमारे नुमाइंदे हैं, डिटेल्स बताएंगे मुल्तान में क्या सूरत हाल है। जी आसिफ। जी बिल्कुल, इन दिनों चीनी का बड़ा मसला चल रहा है जनाब, और चीनी जो है वो आम मार्केट में तकरीबन 170 रुपये तक फ़रोख्त हो रही है, लेकिन यूटिलिटी स्टोर पर जो है इसकी कीमत वो 147 रुपये तक जो है वसूल की जा रही है। और इसके साथ साथ जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट वाले जो हैं लोग, उनको 101 रुपये तक सब्सिडी के तहत जो है वो चीनी फराम की जा रही है। लेकिन मसला फिर वही है कि कहीं पर चीनी मिलती है, कहीं पर चीनी नहीं मिलती। यूटिलिटी स्टोर पर भी चीनी नायाब होती है। कुछ शहरी यहाँ पर आए हैं, उनसे हम बात करेंगे। चीनी के हवाले से चीनी की अभी दस्तयाबी सम टाइम अवेलेबल होती है, किसी भी जनरल स्टोर पे जाएं या यूटिलिटी स्टोर पे आएँ तो कभी नहीं अवेलेबल होती। बस गवर्नमेंट को ये चाहिए कि चीनी की फराहमी और दस्तयाबी को लाजमी बनाए, और बाकी भी चीज़ों पे इसी तरह ही जो है उनको फोकस करना चाहिए। बिल्कुल, यहाँ पर जो शहरी हैं उनका ये कहना है कि यहाँ पर जो चीनी है वो सस्ते दाम तो है, लेकिन फिर वही मसला होता है कि जनाब चीनी की दस्तयाबी बहुत बड़ा मसला है। यहाँ पर वो आते हैं, चीनी मिलती नहीं है, जिसके बाद उनको महंगे दामों जो है वो आम मार्केट से ख़रीदना पड़ती है। तो इसकी दस्तयाबी को यूटिलिटी स्टोर पर वो यकीनी बनाया जाए। जी, मुल्तान से सूरत हाल बता रहे थे हमारे नुमाइंदे। चीनी बहरान पर हमने ये बात की है, चीनी स्कैंडल पर। अब एक और अहम मामला है बिजली का, बिजली चोरी की। जिस तरह से बातें होती रही हैं और जो रिपोर्ट सामने आ रही हैं, वो इंकशाफात जो सामने आ रहे हैं वो बहुत ज़्यादा, जो फिगर सामने आए हैं कि कितने अफराद हैं जो कुंडा डालते हैं। इस पर IMF ने भी कहा है, डू मोर का मुतालबा किया है। अब सरकारी इदारे आइस्को के अरबों रुपये के नादहिंदा निकले हैं। कौन सी वजारत डिवीजन कितने की नादहिंदा निकली है, ये तफसीलात भी सामने आ गई हैं। ज़राए बताते हैं कि दफ्तर ख्वाजा 14 करोड़ 32 लाख 81 हज़ार रुपये से ज़ायद का नादहिंदा है। बी ब्लॉक में मुख्तलिफ वजारतें हैं, 9 करोड़ से ज़ायद की नादहिंदा निकली हैं, जबकि क्यू ब्लॉक में कुछ ऐसे वजारत ख़जाना समेत जो दीगर हैं वो 4 करोड़ से ज़ायद के नादहिंदा निकले हैं। इसी तरह मज़ीद बात करें तो सी ब्लॉक की अगर हम बात करें तो सी ब्लॉक में भी जो वाक़े हैं वजारतें, वो 4 करोड़ से ज़ायद की नादहिंदा निकली हैं। और पार्लियामेंट हाउस में भी 5 करोड़ से ज़ायद के लोग 5 करोड़ से ज़ायद के नादहिंदा निकले हैं। सिंध हाउस की बात करें तो वहाँ 66 लाख के करीब हैं। पंजाब हाउस में 51 लाख के करीब नादहिंदा निकले हैं। ये वो डिटेल सामने आई हैं जो बिजली के नादहिंदा निकले हैं। सरकारी अफसरान, सरकारी इदारे और आवाम तो भुगत ही रहे हैं। बिजली चोरी कहीं होती है और आवाम को अपने जेबों से वो भरना पड़ता है, टैक्सेस की सूरत में, महंगी बिजली की सूरत में। इससे पहले जो हमने खबर यहाँ पर शेयर की थी नाज़रीन के साथ कि कुछ सियासतदान हैं जो बिजली चोरी में मुलव्विस हैं, कुंडे डालने में मुलव्विस हैं,
करोड़ों के ना दहिंदगान हैं वो, सालों से वो ये सब और कर रहे सालों हैं। से वो ये प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो सरकारी अफसरान हैं उनके खिलाफ भी अब चीज़ें सामने आना शुरू हो गई हैं। ये वो ग्रैंड ऑपरेशन है, ये वो ग्रैंड क्रैकडाउन है जो उस माफिया के खिलाफ किया जा रहा है, जो किसी ना किसी तरह से मुल्क को नुकसान पहुँचा रहे हैं और इकॉनमी के डाउनफॉल में वो कहीं ना कहीं हमें रिस्पॉन्सिबल नज़र आ रहे हैं। दूसरी जानिब एक और अहम मामले की बात भी कर लेते हैं। वो FBR ने PIA के तमाम अकाउंट्स को बहाल कर दिया है। बैंक अकाउंट्स मुंजमद होने से PIA को माली मुश्किलात का सामना था, जिसके बायस मुलाजमीन को अगस्त की तनख्वाहें भी अदा नहीं की जा सकी थी, जबकि PIA का फ़्लाइट ऑपरेशन भी हमने देखा कि इससे हमें मुतासिर होता हुआ नज़र आया। जी हाँ, अब इस खबर के बाद लग ये रहा है कि अब तनख्वाहें वक्त पर मिल सकेंगी उनको। FBR ने PIA के तमाम अकाउंट्स बहाल कर दिए हैं। 8 अरब की अदायगी करना है मजमूई तौर पर PIA ने FBR को। मुंजमद बैंक अकाउंट्स तो बहाल कर दिए गए हैं, इसकी तर्जुमान PIA ने तस्दीक भी कर दी है। अकाउंट्स मुंजमद होने से PIA का फ़्लाइट ऑपरेशन भी मुतासिर हुआ था। बैंक अकाउंट्स मुंजमद जो थे उन्हें अब रिलीज़ कर दिया जाएगा। रवा माह अदायगी की यकीन दहानी भी कराई गई है PIA की जानिब से कि वो FBR को जो उन पर अदायगियाँ वाजिब हैं वो अदायगियाँ कर दी जाएंगी। मजमूई तौर पर PIA ने 8 अरब की अदायगी करना है। शहर कायद का रुख करें तो शहर कायद का ही एक इलाका है शाह फैसल कॉलोनी। वहाँ फैक्ट्री की बस लूट ली गई है। बस में 60 से ज़ायद कंपनी के मुलाजमीन सवार थे। मुलजमान ने तमाम अफराद से मोबाइल फ़ोन और नकदी लूट ली है। बिल्कुल ये अफसोसनाक वाक़या है कराची के शाह फैसल कॉलोनी में, जहाँ पर बस में 60 से ज़ायद मुलाजमीन सवार थे। जहाँ पर यह वाक़या पेश आया है, मुलजमान ने तमाम अफराद से मोबाइल फ़ोन और उनकी नकदी लूट ली है। मुलाजमीन इस बस में सवार थे। शाह फैसल कॉलोनी में फैक्ट्री की बस को लूट लिया गया है। यहाँ पर बहुत सारी खबरें शहर कायद के हवाले से पहले भी आते हैं। अमन व अमान की सूरत हाल की अगर हम बात करें तो गुज़िश्ता रोज़ की खबर है कि एक और आलमे दीन के हवाले से खबर सामने आई कि उनको टारगेट का निशाना बनाया गया। तो इससे पहले हमने एक और रिपोर्ट शेयर की थी क्राइम रेट की सूरत हाल के हवाले से कि हर रोज़ कराची के अंदर जो अमन व अमान की सूरत हाल है वो किस तरह से मुतासिर हो रही है। और अब एक और ये खबर आज सामने आ गई है कि शाह फैसल कॉलोनी में फैक्ट्री की बस को अब लूट लिया गया है। बस में 60 से ज़ायद मुलाजमीन सवार थे, जिनसे उनके मोबाइल फ़ोन छीन लिए गए और उसके बाद उनसे नकदी भी लूट ली गई है। कराची में शाह फैसल का इलाका जहां पर एक और ये क्राइम की खबर सामने आ रही है, क्राइम किया गया है। वहां पर एक बस को लूट लिया गया है और उस बस में जो मुलाजमीन सवार थे, सरकारी मुलाजमीन, उनसे ये मोबाइल फ़ोन्स और उनके पैसे छीन लिए गए हैं। बहुत बड़ा सवालिया निशान है। इससे पहले हमने ये भी देखा कि दिन दिहाड़े जिस तरह से कराची में जो CCTV फुटेजेस सामने आती हैं, घरों के बाहर से लोगों को लूट लिया जाता है और स्ट्रीट क्राइम्स की जो रेशो है वो पिछले चंद सालों में बहुत ज़्यादा बढ़ गई है कराची में। और ये अब ये वाक़या कि दिन दिहाड़े बस से 60 से ज़ायद मुलाजमीन जिसमें सवार थे उस बस को लूट लिया गया है। पूरी बस में जितने भी लोग मुसाफिर सवार थे उनसे मोबाइल फ़ोन छीने गए हैं, उनसे नकदी छीनी गई है। शाह फैसल कॉलोनी में ये फैक्ट्री की बस है जिससे लूट लिया गया है। एक और अहम ये मामला, निगरान वज़ीर दाखिला और जेल खाना जात ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज़ का सेंट्रल जेल कराची का अचानक से दौरा। कैदियों को दी जाने वाली सहूलियात का जायज़ा लिया गया और बैरकों का मुआयना किया गया। निगरान वज़ीर दाखिला ने कैदियों के सुनने और किचन का भी उनका मुआयना किया है, जिसके अलावा मुख्तलिफ हिस्सों, अस्पताल, ट्रेनिंग सेंटर्स और गैलरी का भी दौरा किया है। निगरान वज़ीर दाखिला ने कहा है कि समाजी इस्लाहात से कैदियों की तादाद में कमी आएगी। बिल्कुल ये एक अहम मामला है जिस हवाले से उन्होंने ये एक अहम मौक़िफ़ दिया है। और जिस तरह से हम देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा विज़िट्स किए जा रहे हैं, बहुत जगहों का मुआयना किया जा रहा है, ये सारी वो चीज़ें हैं जो बहुत पहले होनी चाहिए थी या उन हुकूमतों को करनी चाहिए थी जो मुंतखब नुमाइंदे थे। अब ये निगरान हुकूमत है, इससे बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस लोग लगा रहे हैं कि शायद यही मईशत को संभालेंगे, यही इदारों को ठीक करेंगे। अगर तो इसीलिए शायद टेक्नोक्रेट सेटअप की बातें हो रही थी कि वो प्रोलॉन्ग हो सकता है ताकि जो मुल्क की माशी सूरत हाल है, जो दीगर मसाइल हैं, उनको एड्रेस किया जा सके और उनका कोई देर पा हल निकाला जा सके। निगरान वज़ीर दाखिला हैं ये हारिस नवाज़, जिन्होंने सेंट्रल जेल कराची का अचानक से दौरा किया है और जो वहाँ पर मसाइल थे कैदियों को वो सुने हैं और दीगर जो वहाँ पे डिपार्टमेंट्स बनाए गए थे उनका भी दौरा किया है और वहाँ के जो मसाइल हैं उन्हें एड्रेस करने की कोशिश की है।
خصوصی عدالت کے جج ابوالحسنات محمد ذوالقرنین نے اٹک جیل میں سائفر کیس کی سماعت کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ اہم کیس فیصلے میں کہا گیا ہے کہ عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی سے جیل حکام کے رویے کے حوالے سے جب پوچھا تو انہوں نے اس پر دلی اطمینان کا اظہار کیا۔ انہوں نے خود کو جیل میں محفوظ اور سہولیات سے متعلق کوئی اعتراض نہیں کیا ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کہہ رہے ہیں کہ وہ بالکل محفوظ ہے جیل میں، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، سہولیات بھی ٹھیک ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے حوالے سے خبر آپ کو دیں کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا کہ جیل میں خود کو وہ محفوظ محسوس کر رہے ہیں۔ یہ موقف سامنے آیا ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے جیل میں سہولیات سے متعلق کوئی اعتراض نہیں کیا، یہ چیز فیصلے میں سامنے آئی ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے اہلیہ سے ملاقات کا دورانیہ بڑھانے کی بھی استدعا کی ہے۔ اسی معاملے پر بات کر لیتے ہیں عادل سعید عباسی سے۔ عادل عباسی، مزید کیا کہا گیا ہے؟ دیکھیے، اٹک جیل میں سائفر کیس کی سماعت کا تحریری فیصلہ جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے۔ خصوصی عدالت کے جج ابوالحسنات ذوالقرنین نے تحریری فیصلہ جو ہے وہ جاری کیا ہے۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی سے جیل حکام کے رویے کے حوالے سے پوچھا۔ چیئرمین تحریک انصاف نے جیل حکام کے رویے پر دلی اطمینان کا اظہار کیا۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا جیل میں خود کو محسوس کرتا ہوں۔ فیصلے میں یہ بھی کہا گیا کہ چیئرمین تحریک انصاف نے جیل میں سہولیات سے متعلق کوئی اعتراض نہیں کیا۔ چیئرمین تحریک انصاف نے اہلیہ سے ملاقات کا دورانیہ بڑھانے کی استدعا کی۔ چیئرمین تحریک انصاف کو جیل مینول کی روشنی میں مزید بہتر سہولیات فراہم کی جائے گی۔ گزشتہ سماعت پر تفتیشی افسر کو چلان جمع کرانے کا حکم دیا تھا۔ یہ فیصلے میں کہا گیا کہ تفتیشی افسر کی جانب سے ٹھیک ہے عادل سعید عباسی، آپ نے اپڈیٹ کیا، اپڈیٹ کرنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ یہ وہ معاملہ ہے جس پر آپ نے شاید پہلے عائشہ دیکھا ہو کہ چیئرمین پی ٹی آئی کے حوالے سے کچھ خبریں سامنے آتی تھی کہ جیل میں ان کی جان کو خطرہ ہوگا، وہ جیل میں محفوظ نہیں ہے۔ ان کے جو قریبی رفقا تھے وہ اس بارے میں بڑی باتیں کرتے تھے، لیکن اب جو خبر سامنے آئی جس میں وہ خود کہہ رہے ہیں کہ مجھے یہاں پر کوئی اعتراض نہیں ہے، بالکل محفوظ ماحول میں یہاں پر ہوں میں۔ مزید بہت سی سٹوریز آپ سے ڈسکس کرنی، لیکن ابھی ایک بریک لینے جا رہے ہیں ہم۔ بریک کے بعد واپس آئیں گے، اسٹے ود اس۔ فائنل کی صورتحال اختیار کر چکے ہیں پاکستان اور سری لنکا کا میچ۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کون سی ٹیم فیورٹ ہے اور کیا سچویشن کل پیدا ہو سکتی ہے؟ دیکھیے، پاکستان کے لیے ڈو اور ڈائی سچویشن ہے۔ سری لنکا کی ٹیم نے کل بھارت کے خلاف جس طرح بولنگ کی کہ 80 رنز پر بھارت کا کوئی آؤٹ نہیں تھا اور انہوں نے 213 پہ آل آؤٹ کر دیا، تو اس کو دیکھتے ہوئے سری لنکا کا جو کانفیڈنس ہے وہ ہائی ہوگا، اور بھارت کے خلاف حالانکہ وہ اپنی بیٹنگ کی وجہ سے 41 رن سے ہارے، لیکن پاکستان کی ٹیم کا مورائل ڈاؤن ہوگا کیونکہ پاکستان 228 رن سے ہارا ہے بھارت سے۔ میں سمجھتا ہوں کہ سری لنکا کو تھوڑی سی برتری حاصل ہوگی، لیکن پاکستان کی ٹیم ایک ایسی ٹیم ہے، انپریڈکٹیبل ٹیم ہے، تو کوئی بھی دن اچھا ہو سکتا ہے۔ ضروری نہیں کہ اگر اس دن ہم نے خراب پرفارمنس دی تو ہر دفعہ ایسے ہی ہو، تو مجھے امید ہے کہ پاکستان مرزا صاحب، ہماری بھی امیدیں ہیں کہ کل پاکستان اچھے مارجن سے شری لنکا کو ہرا دے، لیکن مرزا صاحب ہماری ٹیم جو ہمارے بیٹرز ہیں وہ اسپنرز کو کھیل نہیں پاتی ہیں، اور کل ساری وکٹیں جس طرح سے اسپنرز نے لی ہیں، تو کل کا میچ آپ کو لگ رہا ہے کہ بیٹرز کے لیے بھی پرابلم ہوگی، اور جس طرح سے ہماری ٹیم میں حارث رؤف نہیں ہے، نسیم شاہ ہمارے پاس نہیں ہے۔ دیکھیں عائشہ، ہماری ٹیم اگر اسپنرز کو کھیل نہیں پاتی تو ہمارے اسپنر بھی مخالف ٹیم کے لیے خطرے کی علامت نہیں بنتے۔ آپ کارکردگی دیکھ لیں، شاداب خان کی گزشتہ 10 ون ڈے میچوں میں 12 وکٹیں اور 37 سے زیادہ کا ان کا ایوریج ہے، تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو ہماری بولنگ بھی کمزور ہے، ہم نواز کو نہیں کھلا رہے ہیں۔ آپ دیکھیں لیفٹ آرم اسپنرز وکٹیں لے رہے ہیں، جس طرح آپ نے ذکر کیا کلدیپ یادیو نے آؤٹ کیا، رویندرا جڈیجا نے، اور سری لنکا کی جانب سے ویلا لاگے نے آؤٹ کیے 5، پھر 4 وکٹیں ان کے اسالانکا نے آؤٹ کی، تو ہمارے اسپنرز، اور پھر مجھے لگ رہا ہے کہ جو سری لنکن اسپنر جس فارم میں ہے وہ مشکل ڈالیں گے پاکستان کو، حالانکہ ان کا مین اسپنر جو ہے ہسارنگا وہ ٹیم میں نہیں ہے، وہ انفٹ ہے، وہ ایشیا کپ نہیں کھیل رہا، تو صرف یہ کہ ہمارے بیٹسمینوں کے لیے پرابلم ہوگی، بلکہ ہمارے بولرز جو ہمارے اسپنرز ہیں وہ مخالف ٹیم کے لیے پرابلم کریٹ نہیں کر رہے، کوئی امپیکٹ نہیں ڈال پا رہے۔ شاداب خان نے 4 وکٹیں نیپال کی کمزور ٹیم کے خلاف حاصل کی، لیکن اس کے بعد سے ان کی کارکردگی ویسی نہیں ہے، تو ہمارے لیے دونوں بیٹنگ بھی اور اسپن بالنگ بھی ایک ہمارے لیے پریشانی کے باعث ہے۔
बहुत शुक्रिया। मिर्ज़ा इकबाल बेगम हमारे साथ मौजूद थे। कल का मैच बड़ी चैलेंजेस हैं पाकिस्तान को दरपेश, और जिस तरह से कल हारिस रऊफ टीम को अवेलेबल नहीं है, नसीम शाह अवेलेबल नहीं है, और जो आगा सलमान है वो इंजर्ड हो गए हैं, तो कल का मैच जीतना एक डू और डाई वाली सिचुएशन है, लेकिन मैच जीतना भी कोई आसान बात नहीं है। बिल्कुल, जो चेंजेस किए गए हैं, शाहनवाज धानी और जमान खान आया टीम में, देखना कि वो अगर खेलते हैं तो वो कैसा परफॉर्म करते हैं। जमान खान की बॉलिंग आप मत भूलें, जिस तरह से उन्होंने लाहौर कलंदर्स का जो आखिरी स्पेल वो कराते हैं और हमेशा मैच विनिंग परफॉर्मेंस देते हैं, तो उम्मीदें हमारी हैं। लेकिन आयशा, अब ये भी ना भूलें कि भारत ने 357 पाकिस्तान के खिलाफ किए थे और वही श्रीलंका ने भारत को 213 पर आउट कर दिया। भारत ने जो रन्स बनाए थे ना, वो एक दिन में नहीं बनाए थे, वो 2 दिन में बनाए थे, ये भी बात भूलें आप। एशिया कप वनडे में सुपर 4 मरहले में श्रीलंका के खिलाफ मैच में कौमी टीम के ऑलराउंडर सलमान अली आगा, फास्ट बॉलर हारिस रऊफ और नसीम शाह की शिरकत मशकूक है। तीनों इंजर्ड हैं। सलमान अली आगा को भारत के खिलाफ मैच में रविंद्र जडेजा के ओवर में स्विप शॉट खेलते हुए नाक पर गेंद लगी थी। सऊद शकील को सलमान अली आगा की जगह खिलाए जाने का इम्कान है, जबकि फास्ट बॉलर हारिस रऊफ और नसीम शाह की इंजरी के बायस पाकिस्तान क्रिकेट टीम के मैनेजमेंट ने शाहनवाज धानी और जमान खान को बैकअप बॉलर्स के लिए तलब कर लिया है और उन्हें फ़ौरन से श्रीलंका बुला लिया गया है। हतमी फैसला जुमेरात को मैच से कबल ही किया जाएगा। अभी तक जो प्लेइंग 11 है वो सामने नहीं आ सके हैं कि श्रीलंका के खिलाफ प्लेइंग 11 टीम हमारी क्या होगी। ये तो क्रिकेट हम तजज़िये तबसरे कर ही रहे हैं, और कल के मैच पर भी हम मजीद बात करेंगे कि कल क्या सिचुएशन पैदा हो सकती है। यदि आपके पास कुछ मजीद स्टोरीज हैं? स्टोरीज मजीद हैं, स्टोरीज तो बहुत सारी हैं, लेकिन कोशिश करते हैं कम टाइम में मैक्सिमम खबरें आप लोगों को दें। आईजी सिंध की बात अगर हम करें तो आईजी सिंध ने जराइम के खात्मे के लिए 2 दिन को बहुत अहम करार दे दिया। उनका कहना यह है कि तकर्रुर और तबादले हो चुके हैं, कल परसों तक अमन व अमान की सूरत हाल बेहतर हो जाएगी, अब तब्दीली नजर आएगी। सिस्टम में खराबियां जरूर हैं, उनको दूर करेंगे। अदालत के अलावा अवाम की भी हमसे उम्मीदें हैं, हमें माजी में नहीं जाना चाहिए, अब बेहतरी होती नजर भी आएगी। ये उनका आईजी सिंध का इस मामले पर मौक़िफ़ सामने आया। आईजी सिंध ने जराइम के खात्मे के लिए 2 दिन को इंतहाई अहम करार दे दिया है। उनका कहना है कि अब चीज़ें होती हुई नजर आएंगी, तकर्रुर और तबादले हो चुके हैं, जल्द अमन व अमान की सूरत हाल बेहतर हो जाएगी। उन्होंने क्या कहा आपको दिखाते हैं। इंशाल्लाह हम बेहतर करेंगे और बेहतर करना चाहिए। हमने माजी में नहीं जाना चाहिए, हमने आज से हम जितनी बेहतरी कर सकते हैं उसको करना है। और इसमें अदालती पूरे सिंध की आवाम, सिंध पुलिस, जितने में इंसानों की उम्मीदें हमसे हैं, और इंशाल्लाह हमने किसी की उम्मीद को नाउमीदी में नहीं बदलने देना। मैंने आपको पहले भी कहा, हमने इंशाल्लाह लोगों को चेंज कहना कुछ नहीं है, आपने खुद चेंज देखनी है, हमने कुछ भी नहीं करना, आपने खुद बताना है कि चेंज आई है कि नहीं है। अभी हमने आना की देखेंगे, अभी नई आ गई चेंजेस आ चुकी है, कल तक और कल परसों तक इंशाल्लाह हो जाएगा, बेहतर हो जाएगा। सिंध की एक और खबर शामिल कर लेते हैं। सिंध हाई कोर्ट में ज्यादती केस के मुलजिम नाजिम की दरख्वास्त जमानत की समाअत हुई है। अदालत के हुक्म पर आईजी सिंध रिफत मुख्तार पेश हुए। दौरान समाअत जस्टिस अमजद अली आईजी सिंध से मुकालमा करते हुए कहा कि आईजी साहब, पिछले 15 सालों जो तबाही सिंध में हुई है कहीं भी नहीं हुई। मालूम नहीं 4-6 महीने बाद आप कहाँ होंगे, मगर जाते जाते सिंध के अवाम पर एहसान कर जाएं। आपको बताएं कि इस हवाले से ये आईजी सिंध की जानिब से रिमार्क्स और ये बयानात उनकी जानिब से सामने आए हैं। खबरें और भी शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। तो ये नाजरीन आईफोन का सबसे हल्का और सबसे पतला मॉडल है जो 22 सितंबर से आम आवाम के लिए अवेलेबल होगा। एप्पल के 4 नए और पहले से ज़्यादा बेहतर आईफोन्स मुतारिफ हो चुके हैं। एप्पल अब मेड इन इंडिया आईफोन भी बेचेगा। टेक्नोलॉजी जी एक्सपर्ट कंवल चीमा का क्या कहना है, आपको वो पहले दिखा देते हैं। ऑब्वियसली इंडिया के लिए एक बहुत बड़ी विन है। टेक्नोलॉजी और इस सेक्टर के लिहाज से हमसे काफ़ी आगे है। IT इज़ अ लो हैंगिंग फ्रूट फॉर पाकिस्तान एज़ वेल, और वो इसलिए क्योंकि IT की जो ट्रेनिंग है वो आप यंग लोगों को अगर दें तो वो रिमोटली काफ़ी सारा कुछ कमा सकते हैं और रिमोट जॉब्स भी कर सकते हैं। उनके लिए रिमोट जॉब्स की अवेलेबिलिटी है वेयर दे कैन स्टार्ट अर्निंग इन डॉलर्स एज़ वेल, और रेमिटेंसेस पाकिस्तान में उसके थ्रू काफ़ी इंक्रीज़ की जा सकती है। G20 समिट जब वहाँ पर मुनक्किद किया गया तो किस तरह से भारत का असल चेहरा ढांपने की वहाँ पर कोशिश की गई, उन्हें कवर किया गया था। अच्छा, पाकिस्तान लाइव से आज के लिए इतना ही। हमने बहुत सी स्टोरीज कवर की हैं, अब जो रह गया है वो आप द न्यूज़ रूम में देखिए।